अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल सुतु लाइब्रेरी चैनल। आज मैं आपके लिए नावल लेकर आई, उसका नाम है कज़न से बीवी तक और इसके राइटर हैं आदि राइट्स। अच्छा नावल है, उम्मीद करती हैं आप इसको एंजॉय करेंगे। तो इस नावल को शुरू करते हैं। मम्मा मैं कैसे कॉलेज जाऊंगी, हानिया ने कहा। तुम काशी के साथ चली जाओ, अनम ने कहा। मैं इस बेरोज़गार के साथ नहीं जाऊंगी। तो बैठी रहो फिर, क्योंकि घर के सब मर्द ऑफिस जा चुके हैं, रबिया ने कहा। क्या हुआ, कॉलेज नहीं गई हो तुम, काशी ने पूछा। छोड़ने वाला कोई नहीं है इसलिए, हानि ने मुंह बनाया। चलो मैं छोड़ देता हूँ, काशी ने कहा। तुम मुझे छोड़ने जाओगे कॉलेज, सच सच बताओ तुम्हें क्या काम है मुझसे, हानि ने पूछा। चलो रास्ते में बताता हूँ, काशी ने आंख मारते हुए कहा। मम्मा मैं काशी के साथ जा रही हूँ, सानी ने कहा और चली गई। आज तो पक्का किसी एक ही शामत आने वाली है, रबिया ने कहा। सही कहा भाभी, तैयार हो जाए जंग के लिए, अनम ने कहा। बेटा देखो आगे लड़कियां मुझे ही देख रही हैं, काशी ने हानि से कहा। किसी ने सही कहा है, इंसान भैंस पाले लेकिन खुशफहमी ना पाले, हानि ने कहा। क्या मतलब, काशी ने पूछा। अरे ओ बेरोजगार, वो तुझे नहीं देख रही, पीछे देखो जरा, हानि ने कहा। काशी ने पीछे देखा तो एक हैंडसम सा लड़का बाइक पर उतर रहा था। उस लड़के को देख रही है, तुझे क्या लगता है वो तेरे जैसे बेरोजगार टीने जैसे मुंह वाले को देखकर शर्मा रही है, हानि ने हंसते हुए कहा। ओ फिरौन की बीवी, तुझे पहले भी कहा है कि मुझे बेरोजगार मत बोला करो और भाड़ में जाएं वो लड़कियां, काशी ने गुस्से से कहा। ओ बेचारा खुशफहमी, हानि ने मजाक उड़ाया। बंद करो अपनी बतीसी। क्यों करो, मैं तो खुलकर हंसूंगी, हानि ने कहा। बेटा तुझे लेने भी मैंने ही आना है, रुक तू देख अब मैं क्या करता हूँ तुम्हारे साथ, काशी ने सोचा। काशी ने हानि को कॉलेज छोड़ दिया। वो वापस आए तो सामने ही अलियान टीवी देखता नजर आया। क्यों नगुर, तुम स्कूल नहीं गए, काशान ने रिमोट छीनते हुए पूछा। काशी भाई रिमोट वापस दे, अली ने कहा। चुप से साइड हो जा, मम्मा देखें काशी भाई तंग कर रहे हैं, अली ने आवाज दी। काशी तंग मत करो इसे, सारा ने कहा। खुदा की कसम चच्ची कुछ भी नहीं किया मैंने, काशी ने जवाब दिया। हर बात पर अम्मी को शिकायतें लगाता है, काशी ने एक थप्पड़ अली को रसीद किया। आने दे, आप के बाबा को बताता हूँ मैं इन्हें, अली ने कहा। चल दफा हो, यहाँ से निकल जा, काशी ने गुस्से से कहा। अली बेचारा मुंह देखता ही रह गया। काशी 10 मिनट से कॉलेज के बाहर खड़ा था, तब हानि आई आती दिखाई दी। कहाँ मर गई थी तुम, मैं कब से यहाँ धूप में खड़ा था, काशी ने कहा। हाँ तो कौन से धूप में जलकर कोयला हो गए हो तुम, काशी खामोश रहा क्योंकि जवाब तो थोड़ी देर बाद मिलने वाला था हानि को। घर से 2 स्टॉप दूर एक कैबिन के पास काशी ने बाइक रोकी। नीचे उतरो, काशी ने कहा। हानि को लगा काशी को कुछ लेना है इसलिए वो नीचे उतर गई। तेरे पास पैसे हैं, काशी ने पूछा। नहीं फिलहाल तो नहीं, आज कॉलेज में सब खत्म हो गए। क्यों क्या हुआ है, हानि ने पूछा। क्योंकि अब तुम यहाँ से पैदल घर जाओगी, काशी ने कहा और बाइक भगा ली। मनहूस इंसान, हानि ने गुस्से से कहा। काशी हानि हानिया काशी को कोसती रहेगी और वो बाइक भगा कर ले गया। हानि कहाँ है, आनंद ने पूछा। फिक्र नोट चाची, अभी कोई 10-15 मिनट में घर पहुंच जाएगी। क्या मतलब तुम्हारा, आनंद ने पूछा। चाची बोला ना, फिक्र नोट अभी आती ही होगी, काशी ने पुरसकून अंदाज में कहा। हाय मेरे मौला, फिर कुछ हो गया, अली सारे नुकसान पहुंचाने वाली चीजें सामने से हटा दो, अनम ने अलियान को आवाज दी। ठीक 15 मिनट बाद हानिया घर में आई। इसका चेहरा धूप की वजह से लाल हो रहा था, वो गुस्से से लाल हो रही थी। काशान, हानिया घर में आते ही चीखी। हानि की आवाज़ से घर में मौजूद सारे ही लोग आ गए। हाँ जानी मज़ा आया कड़कती धूप में पैदल आने में, काशान ने जले पर नम कर डालने का काम किया। काशान, रब्बे ने हैरत से देखा। मम्मा इतनी हैरत ना करे, इसने जो किया था परसों भूल गए आप लोग, काशान ने कहा। चची इसके लिए मैं काफ़ी हूँ, हटे आप, हानिया ने कहकर पास रखी प्लेट उठाई, काशान को मारी। मम्मा, काशान एकदम पीछे हुआ। हानिया पागल हो गई हो क्या, कर रही हो, अनम आगे आई। आज नहीं बचेगा ये, हानिया ने कहकर दूसरी प्लेट भी काशान को मारी। अली के बच्चे कहा था तुझे सब हटा दे, अली के बच्चे कहा था तुझे सब हटा दे, क्यों नहीं हटाया, अनम ने पास खड़े अलियान के कान खींचे। अरे चची मुझे क्या पता था कि हानिया आप ही इससे शुरू हो जाएंगी, अली ने कहा। तुझसे होता नहीं कुछ, सारा ने भी अपने बेटे के कान खींचे। चची बातों में क्या लगी हैं, बचाओ, काशान अनम के पीछे छुपने लगा। मेरी बेटी बस कर दे, अनम ने हानिया को रोका। चची मैं अकेले आई इतनी दूर से, हानिया कहकर मुंह बनाकर अपने रूम में चली गई। काशान क्यों करता है बच्ची को तंग, सारा ने कहा। मेरी छोटी चची और वो नागन जो मेरे नाक में दम कर देती है, काशान ने सारा के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। तुम दोनों ने सच में नाक में दम कर दिया है, बचपन से ही यही हाल है, अनम ने सर पर हाथ मारते हुए कहा।
تو یہ گھر ہے ارسلان صاحب کا، جن کے 3 بیٹے ہیں اور ایک بیٹی، پہلے فرحان اور ان کی بیگم ربیہ، جن کے 2 بچے ہیں، کاشان اور تانیہ۔ پھر عبیرہ بیٹی ہیں جو سوات میں اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ رہتی ہیں۔ پھر بیٹے ارمان صاحب اور ان کی بیگم انم، جن کی بیٹی ہانی اور ایک بڑا بیٹا جو باہر پڑھنے گیا ہوا ہے۔ تیسرے نمبر پر امان صاحب اور ان کی بیگم سارہ، جن کا ایک بیٹا لیان اور 2 سالہ بیٹی ثانیہ ہے۔ یہ سب ایک ہی گھر میں رہتے ہیں اور یہ پورا گھرانہ کاشان اور ہانیہ کی لڑائیوں کی وجہ سے پریشان ہے۔ شام میں سارے افراد گارڈن میں موجود تھے۔ داجان کے سامنے عدالت لگی ہوئی تھی۔ ہاں بھی تو آج کون سا کیس آیا ہے میری عدالت میں؟ داجان نے چائے کا کپ رکھتے ہوئے کہا۔ داجان اور کس کا ہو سکتا ہے؟ تانیہ نے کہا۔ اچھا سہی ہے، شروع ہو جاؤ۔ داجان نے اپنے سامنے کھڑے کاشان اور ہانیہ سے مخاطب ہوئے۔ دونوں نے اپنی اپنی صفائی دی۔ میرے مطابق حساب برابر ہو گیا، داجان نے فیصلہ سنایا۔ لیکن کیسے بابا؟ فرحان صاحب نے کہا۔ وہی تو، ایسے کیسے مجھے یہ اکیلے چھوڑ آیا تھا؟ خدا نہ کرے کچھ ہو جاتا تو، ہانی نے معصوم شکل بناتے ہوئے کہا۔ یہ تو صحیح نہیں کیا کاشان نے، لیکن جو تم نے کاشان کی نیو شرٹ جلائی تھی۔ داجان نے ہانیہ کی پرسوں کی گئی حرکت یاد دلائی۔ چلو بھاگو، اب فیصلہ ہو گیا، داجان نے کہہ کر اپنی جان چھڑائی۔ بیٹا بچے گا نہیں تو بدلہ تو لوں گی میں، ہانیہ نے کاشان کی طرف دیکھتے ہوئے دل میں کہا۔ داجان ویسے آپ کو نہیں لگتا کہ تانیہ کا رشتہ تو تیمور بھائی سے ہوا ہے اور اب ہانیہ کا بھی ہو جانا چاہیے؟ کاشان نے ہانیہ کو دیکھتے ہوئے کہا۔ کیوں، بہت جلدی ہے مجھے گھر سے بھگانے کی؟ ہانیہ نے تپ کر کہا۔ ہاں تو بچی تو نہیں ہو؟ کاشان نے کہا۔ داجان آپ اس بے روزگار کو فیکٹری کیوں نہیں لے کر جاتے؟ ہانیہ نے کہا۔ داجان دیکھ رہے ہیں آپ کتنی تیز زبان ہے اس منحوس کی، کاشان نے کہا۔ اچھا اب میں نے کہا تو تیز زبان ہے، ہانیہ نے جواب دیا۔ ارے بس کرو تم دونوں، انم نے پھر جواب دیا۔ تمہارے رشتے کے لیے کہہ دیا ہے میں نے خالہ راشدہ کو۔ ایک اور بم انم نے ہانیہ کے سر پر پھاڑا۔ کیا امی؟ ہانیہ نے پوچھا۔ جی ہاں، انم نے کہا۔ ہاں آپ سب تو بوجھ سمجھتے ہیں مجھے، ہانیہ اٹھ کر اندر چلی گئی۔ بیٹا بھی کیوں کہا، دیکھو رونے لگی ہے نا وہ۔ داجان ہانیہ کو روتا نہیں دیکھ سکتے تھے۔ کاشان اپنے ہی آپ میں مسکرا رہا تھا۔ تو کیوں مسکرا رہا ہے بے روزگار؟ فرحان صاحب نے کاشان کے سر پر تھپڑ لگاتے ہوئے کہا۔ بابا آپ بھی شروع ہو گئے، کاشان بھی اٹھ کر چلا گیا۔ اوہو، میں بوا سے باتیں، ہانیہ باہر لون میں آئی تو کاشان کال پر مصروف تھا، جس سے بھی بات کروں تم نکلو یہاں سے، کاشان نے کہا۔ ارے بتاؤ کون ہے؟ ہانیہ نے مزے سے آنکھیں نکالتے ہوئے کہا۔ کیوں بتاؤں تمہیں؟ اس لیے بتاؤں تاکہ تم میرے خلاف استعمال کر کے چل نکل۔ کیوں بتاؤں تمہیں؟ اس لیے تاکہ تم میرے خلاف اسے استعمال کرو، چل نکل پتلی گلی سے، کاشان نے فون کے اسپیکر پر ہاتھ رکھ کر کہا تاکہ کال پر موجود انسان تک آواز نہ جائے۔ ایسے کرو گے تم کاشان میرے ساتھ؟ ہانیہ نے کہا۔ بی بی تیری ساری حرکتوں سے واقف ہوں، نکل شاباش، کاشان نے کہہ کر دوبارہ کال پر مصروف ہو گیا۔ بیٹا پتہ تو میں لگا لوں گی، اور جس دن پتہ لگا نا تیرا بریک اپ پکا۔ ہانیہ کے شیطانی دماغ میں طوفانی آئیڈیا آیا۔ ہانیہ اٹھ کر اندر آ گئی۔ تانیہ اپی شرما کیوں رہی ہیں؟ ہانیہ نے پوچھا۔ ہانیہ کو جب سے پتہ چلا تھا کہ پھپھو سوات سے آ رہی ہیں تیمور اور تانیہ کے نکاح کے لیے، وہ تب سے تانیہ کو تنگ کر رہی تھی۔ بس کر دو یار، اب نہ کرو تنگ، تانیہ نے شرما کر کہا۔ ارے چہرہ تو دیکھو، ہانیہ کی بات ادھوری رہ گئی۔ اٹھتی ہوئی انم کی چپل ہانیہ کے سر پر لگی۔ ہانیہ بیٹھے بیٹھے اپنی جگہ پر اچھل گئی۔ کیا ہے مما، کبھی تو اس راکٹ کی بجائے منہ سے بول کر مخاطب کر لیا کریں، ہانیہ تپ کر بولی۔ تو کام ہی کیوں کرتی ہے تو چپل کھانے والے، تجھے کب کہا تھا کہ میں نے جا کر دودھ کا چولہا بند کراؤ؟ انم نے غصے سے کہا۔ ماما میں کب کا بند کر چکی، وہ تو، ہانیہ نے اپنی صفائی پیش کی۔ کس آنکھ سے دیکھا تھا چولہا بند؟ اٹھ چل ذرا دکھاتی ہوں۔ انم ہانیہ کو اپنے ساتھ کچن میں لائی تو سچ میں دودھ ابل کر پورا گرا ہوا تھا۔ ماما سچ میں کیا تھا بند، ہانیہ نے کہا۔ مجھے نہیں پتا، اب کرو صاف، اتنی بڑی ہو گئی ہو، کچھ ہوتا بھی ہے تم سے؟ کیا کروں میں تمہارا؟ انم بیچاری ماتھے پر ہاتھ مارتی باہر چلی گئی۔ کیا تو تھا بند یار، چلو اب کر لوں صاف، ہانیہ نے کہا۔ ہانیہ صفائی میں مصروف تھی، تبھی کاشان کچن کے دروازے پر آیا۔ ارے واہ، کام چور لوگ کام کر رہے ہیں، کاشان نے مذاق اڑایا۔ شکل گم کر لو اپنی، کام کرنے دو مجھے، ہانیہ نے غصے سے کہا۔ چولہا تو بند کیا تھا، پھر کیسے دوبارہ چولہا جلا؟ کاشان ہوا میں دیکھتے ہوئے سوچنے لگا۔ بے روزگار آدمی، ہانیہ سمجھ گئی یہ کاشان کا کام تھا۔ ہانیہ نے پاس رکھا پتیلا کاشان کو مارا، لیکن نشانہ چوک گیا۔ ہاں روح کو سکون مل رہا ہے، کاشان بول کر بھاگ گیا۔
اب کیا توڑا؟ تبھی انم کی آواز آئی۔ کچھ نہیں ماما، ہانیہ نے جواب دیا۔ اب دیکھ کیا کروں گی میں تیرے ساتھ۔ ہانیہ نے خود کلامی کی، بیچاری کام بھی کر رہی تھی، دل میں کاشان کو کوس بھی رہی تھی۔ ہاں تو بتاؤ کیا تیاری کرنی ہے؟ نکاح کی داجا نے سب سے کہا۔ سب ناشتے میں مصروف تھے۔ آپ بتائیں ابا جان کیا کرنا ہے؟ فرحان صاحب نے کہا۔ ارے بیٹی تمہاری ہے، تم بتاؤ، داجا نے پوچھا۔ میں تو سوچ رہا تھا کہ گھر میں کر لیتے ہیں سب سادگی سے، فرحان صاحب نے چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے کہا۔ کیوں بھائی، دھوم دھام سے کریں گے کیوں تانیہ؟ ارمان صاحب نے کہا۔ کیوں نہیں، بالکل گھر کی پہلی شادی ہے۔ ہانیہ نے لقمہ دیا۔ کتنی بار کہا ہے بڑوں کے بیچ میں مت بولا کرو، انم نے ہانیہ کو آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا۔ ارے بہو کیوں ہر وقت میری بچی پر غصہ کرتی ہو؟ بولنے تو اس کا بھی دل ہے، داجا نے ہانیہ کی سائڈ لیتے ہوئے کہا۔ جب ماما مجھے مارتی ہیں تب تو آپ کچھ نہیں بولتی، اسے چھپکلی کی جھٹ سے حمایت کرتے ہیں۔ کاشان کو برداشت نہیں ہوا۔ بیٹا کیوں سوتن والی حرکتیں کرتا ہے؟ فرحان صاحب نے کہا، جس پر سب ہنسنے لگے۔ بابا سارے ہی اس کو پیار کرتے ہیں، مجھے تو لگتا ہے کچرے سے اٹھا کر لائے تھے مجھے، کاشان نے رونے والے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ارے چچی کی جان، انم جھٹ سے اٹھی، کاشان کو پیار کیا؟ اچھا چل اب رو نہیں، دیکھ چچی کتنا پیار کرتی ہے تجھ سے، ربیہ نے کہا۔ اچھا تو یہ بتاؤ شاپنگ پہ کب جانا ہے؟ سارا نے پوچھا۔ چھوٹی چچی آج ہی جانا ہے، ہانیہ نے کہا، جس پر سب نے اتفاق کیا۔ کاشان اپنا موبائل چارج پر لگا کر باہر چلا گیا تھا۔ ہانیہ نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کاشان کے موبائل اس کی محبوبہ کا نمبر نکال لیا۔ اب دیکھ بیٹا تیرا بریک اپ ہوگا اب، ہانیہ نے کہا۔ ثانیہ نے نیو نمبر سے اس کو میسج کیا، جو کہانی بن سکتی تھی بنائی۔ ہو گیا کام، اب کاشان کا انتظار ہے۔ ہانیہ مزے سے فون ہلاتی۔ صوفے پہ بیٹھ کے تقریباً 3 گھنٹے بعد کاشان کے چیخنے کی آواز آئی۔ ہانیہ، کاشان نے چلاتے ہوئے کہا۔ کیوں چیخ رہا ہے؟ اب ربیہ کچن سے نکلی۔ آج تو گئی یہ، کاشان کچن میں گیا، بیلن اٹھایا۔ یہ کیا کرنے جا رہا ہے تو اس سے؟ ربیہ کاشان کے ہاتھ میں بیلن دے کر پریشان ہوگی۔ آج یا تو یہ بیلن رہے گا یا یہ ہانی، کاشان نے چیخ کر کہا۔ ہانیہ انم اور سارا کے ساتھ بیٹھی ڈرامے دیکھنے میں مصروف تھی۔ اچانک کاشان آیا ہاتھ میں بیلن لیے ہوئے۔ سچ بتا تیرا کارنامہ تھا نا یہ؟ کاشان نے پوچھا۔ ہے میں نے کیا کیا؟ ہانیہ نے معصوم بنتے ہوئے کہا۔ تو بچ آج، کاشان آگے بڑھا۔ ہانیہ نے دوڑ لگا دی۔ اب ہانیہ آگے، کاشان اس کے پیچھے، اور اس کے پیچھے دونوں کی مائیں اور چھوٹی چچی۔ میں جان لے لوں گا تیری، کاشان نے کہا۔ ہاں تیری جان کا پتہ کٹ گیا نا تبھی؟ ہانیہ ڈھیٹ کی طرح پھر بھی ہنس رہی تھی۔ ہانیہ مین گیٹ کے پاس آ کر رک گئی تو کاشان نے بیلن اڑا کر مارا، لیکن بیلن ہانیہ کو لگنے کی بجائے مین گیٹ سے اندر آتی خالہ راشدہ کو لگا۔ خالہ، سب نے ہم آواز ہو کر کہا۔ ہائے اللہ! خالہ راشدہ نے کلمہ پڑھا۔ خالہ راشدہ کو لگا شاید موت کا فرشتہ آ گیا ہے، وہ بیچاری کلمہ پڑھ کر وہی ڈھیر ہوگی۔ سب بھاگتے ہوئے خالہ راشدہ کے پاس آئے۔ ٹپک گئی یا بچ گئی؟ کاشان نے ہانیہ سے پوچھا۔ گرنے سے پہلے تو کلمہ پڑھ رہی تھی، لگ تو رہا ہے چل بسی، ثانیہ نے کہا۔ دونوں کمبخت کیا باتیں کر رہے ہو، اٹھاؤ انہیں، ربیہ نے کہا۔ جی ماما، کاشان نے کہا۔ کاشان نے خالہ راشدہ کو اٹھایا اور اندر صوفے پہ لٹایا، اور سب ارد گرد کھڑے انہیں اٹھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ 20 منٹ بعد خالہ راشدہ کو ہوش آیا۔ ہاں کہاں ہوں میں؟ لگتا ہے مر گئی ہوں میں، خالہ راشدہ نے دہائی دیتے ہوئے کہا۔ خالہ آپ زندہ ہیں؟ کاشان کی سانس میں سانس آئی۔ ارے کمبخت، سر توڑ دیا میرا، شرم نہ آئی تجھے مجھ بوڑھی پر بیلن چلاتے ہوئے؟ خالہ راشدہ دونوں ہاتھوں سے کاشان کی پیٹھ پر مار رہی تھی۔ ارے خالہ اب احلام تھوڑی ہوتا ہے مجھے کہ دروازے سے تم نکل آؤ گی، کاشان نے کہا۔ چپ کر تو، ہائے انم، میں تو تیرے بلانے پر آئی تھی، ہائے اب نہ آنے والی میں، تیرے گھر بچے نہیں دہشت گرد رہتے ہیں تیرے گھر میں؟ خالہ راشدہ اپنی چادر سنبھالتے جانے کے لیے اٹھی۔ ارے خالہ معاف کر دیں، بچے ہیں، انم نے ان کا ہاتھ تھام کر کہا۔ ارے بچے، یہ 18 سال کی اور یہ اتنا بڑا گھوڑا، تجھے بچے لگ رہے ہیں؟ خالہ نے غصے سے کہا۔ ارے خالہ بیٹھے آپ، چھوڑے انہیں، سارا بھی آگے بڑھی۔ تم دونوں یہ اپنا منہ لے کر دفع ہو جاؤ، ربیہ نے غصے سے کہا۔ ہانیہ تو چلی گئی۔ کاشان سن بیٹا، الیان کو اسکول سے لے آؤ، کاشان جانے لگا تبھی سارا نے کہا۔ جی چچی، کاشان نے کہا۔ سارا کو پتا تھا کہ کاشان جا کر پھر ہانیہ سے لڑتا، اس لیے اسے علی کو اسکول سے لینے کے لیے بھیج دیا۔ علی گھر میں روتے ہوئے آیا، پیچھے پیچھے کاشان بھی آیا۔ کیا ہو گیا، رو کیوں رہے ہو؟ سارا نے روتے ہوئے علی سے پوچھا۔ ماما، کاشان بھائی پورے رستے بائک پر مجھے ڈراتے آئے ہیں، الیان نے کہا۔ اب کیا کر دیا اس نے؟ رابعہ بیچاری علی کو دیکھ کر بولی۔ بڑی امی پورے رستے بائک پہ ون ویلنگ کرتے آئے ہیں، مجھے پیچھے بٹھا کر، علی نے روتے ہوئے کہا۔ کاشان انسان بن جاؤ، سارا نے کہا۔ سارا یہ لاتوں کے بھوت ہیں، ربیہ نے اپنی چپل اتاری اور کھینچ کر کاشان کو ماری۔ کیا ہے ماما، اتنے بڑے بیٹے کو مارتی ہیں، کاشان نے کہا۔
اور یہ جو اتنا بڑا بیٹا بچوں والی حرکتیں کرتا ہے اس کا؟ ربیہ نے کاشان کے کان پکڑ کر کہا۔ خدا کی قسم درد ہو رہا ہے، اب نہیں کروں گا، کاشان نے کہا۔ اب جا یہاں سے، ربیہ نے کہا۔ دا جان، میرے پیارے دا جان، ہانیہ دا جان کے پاس بیٹھی ان کے بالوں کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ دا جان جی، دا جان کی جان، ارسلان صاحب نے ہانیہ کے ہاتھوں کو چومتے ہوئے کہا۔ ویسے دا جان، آپ گھر میں سب سے زیادہ ہانیہ کو ہی پیار کرتے ہیں، کیوں؟ پاس بیٹھی تانیہ نے پوچھا۔ کیونکہ ہانیہ آپی سے اور کوئی اس گھر پہ پیار نہیں کرتا۔ کیونکہ ہانیہ آپی سے اور کوئی اس گھر میں پیار نہیں کرتا، علی نے لقمہ دیا۔ چپ کر تو چھوٹی بھینس، دا جان نے علی کو ڈانٹ لگائی۔ وہ اس لیے کیونکہ میری ہانیہ اپنی دادی کی طرح ہے، بالکل، دا جان نے کہا۔ او خدا کو مانے، دا جان صرف منہ ہی دادی جیسا ہے، زبان نہیں، دروازے سے آتے کاشان نے جواب دیا۔ اف، کتنا جلتے ہیں کچھ لوگ، ہانیہ نے کہا۔ جلن، اور وہ بھی تجھ سے جلے میری جوتی، کاشان نے کہا۔ دا جان دیکھ رہے ہیں اس بے روزگار سے برداشت نہیں ہوتا کہ آپ مجھ سے پیار کریں، ہانیہ نے کہا۔ دا جان دیکھا آپ نے، پھر سے اس نے کہا مجھے بے روزگار، کاشان نے غصے سے کہا۔ ہاں بولوں گی، ایک دفعہ نہیں 1000 دفعہ بولوں گی، بے روزگار بے روزگار، سارا دن صرف فارغ پڑا رہتا ہے، ہانیہ نے کہا۔ ارے بس کرو اب، چلو جاؤ دونوں، دا جان نے جان چھڑائی۔ ہانیہ دڑم سے دروازہ کھول کر امان صاحب کے روم میں آئی۔ بیچارہ امان سارا کو کنگن پہنا رہا تھا۔ ہانیہ کی دھواں دار انٹری پر چوک گیا۔ اوہ، ثانیہ کے ممی پاپا، ہانیہ نے امان کے ہاتھ میں کنگن دیکھ کر کہا۔ ہانیہ میرا بچہ، ہم ثانیہ کے ممی پاپا ہونے کے ساتھ ساتھ میاں بیوی بھی ہیں، ایسے کون آتا ہے روم میں؟ امان صاحب نے پوچھا۔ چاچو یار، آپ نے کہا تھا کہ آپ مجھے میرا جو لگا ہے وہاں لے کر جائیں گے، ہانیہ نے کہا۔ لڑکی کل لے جاؤں گا، میرا بچہ، چل اب یہاں سے، امان نے ہانیہ کو دونوں کندھوں سے تھام کر گیٹ تک لے جاتے ہوئے کہا۔ چاچو یار، ہانیہ نے منہ بنایا۔ چاچو کا بچہ، نہ جا اب، امان نے کہہ کر دروازہ بند کر دیا۔ ہانیہ منہ لٹکا کر باہر آ کر بیٹھ گئی۔ دیکھا تو کاشان بھی پاس ہی منہ لٹکا کے بیٹھا تھا۔ تجھے کیوں سانپ سونگھا ہوا ہے، ہانیہ نے پوچھا۔ کچھ نہیں، کاشان نے جواب دیا۔ بریک اپ ہو گیا اس لیے نا، ہانیہ نے اندازہ لگایا۔ نہیں، اچھا ہو گیا، کاشان نے کہا۔ ہے کیا مطلب، ہانیہ نے ہانیہ سے پوچھا۔ مطلب یہ کہ اچھا ہو گیا جو وہ دھوکے باز نکلی، بریک اپ کر کے سالہ میری دوست کو پرپوز کر دیا اور کہتی ہے میں شروع سے ہی تمہیں پسند کرتی تھی، کاشان نے روتے ہوئے کہا۔ اچھا دیکھ اچھا ہوا نا، اگر میں یہ نہ کرتی تو پتہ بھی نہیں چلتا۔ چل چھوڑ اب، اداس نہیں ہو، ہانیہ نے کہا۔ تیرا کیوں منہ لٹکا ہوا ہے، کاشان نے پوچھا۔ چاچو مجھے میلے میں لے جانے والے تھے لیکن نہیں لے کر گئے، ہانیہ نے اداسی سے کہا۔ میری آنکھیں کیا دیکھ رہی ہیں؟ کاشان اور ہانیہ ساتھ بیٹھے ہیں، وہ بھی سکون سے۔ علی، تو بھی وہی دیکھ رہا ہے جو میں دیکھ رہی ہوں؟ تانیہ الیان کے ساتھ باہر آئی تو دونوں کو ایسے دیکھ کر یقین نہیں ہوا۔ تانیہ آپی، سچ یہ ہے، علی نے کہا، آپ لوگوں کی نظر لگتی ہے، ہانیہ تب کر چلی گئی۔ تانیہ تجھے تو کیا بولوں، اور وہ تو چھوٹی بھینس، رک تیری بھی مرمت کرواتا ہوں، کاشان بھی اٹھ کر چلا گیا۔ ہانیہ تیار ہو جا، تھوڑی دیر میں خالہ راشدہ رشتے والوں کو لے کر آ رہی ہے، انم نے کپڑے طے کرتے ہوئے کہا۔ ہانیہ جو موبائل میں سر دیے بیٹھی تھی انم کی بات پر چونک گئی۔ ماما اتنی کیا جلدی ہے یار، ہانیہ نے پوچھا۔ جلدی ہے کیونکہ تم اب بچی نہیں ہو، تانیہ کا بھی اس ہی عمر میں رشتہ ہوا تھا، کپڑے نکال دیے ہیں، تیار ہو جانا، انم کہہ کر ان سے چلی گئی۔ ہانیہ منہ بنا کر بیٹھی تھی، تبھی کاشان روم میں آیا۔ کیا ہو گیا، فرعون کی بیوی کی طرح منہ کیوں بنایا ہوا ہے، کاشان نے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، جا تو یہاں سے، ہانیہ منہ دوسری طرف کر کے بیٹھ گئی۔ رو رہی ہے تو، کاشان نے چہرہ اپنی جانب کر کے کہا۔ نہیں تو، ہانیہ نے اپنی آنکھیں خشک کرتے ہوئے کہا۔ بتاؤ مجھے کیا ہوا ہے، کاشان نے پوچھا۔ خالہ راشدہ آج رشتہ لے کر آ رہی ہیں، ہانیہ بازو سے رو رہی تھی۔ لگتا ہے خالہ راشدہ کو بیلن کھا کر سکون نہیں ملا، پریشان نہیں ہوتے، کاشان ابھی زندہ ہے، اگر لڑکا مجھے اچھا لگا تو میں کچھ نہیں کروں گا، اگر مجھے لگا تیرے لیے اچھا نہیں ہے تو پھر تو دیکھی، کاشان کا کمال جانی، کاشان نے کہا۔ ہاں، تجھے خوش ہونا چاہیے کہ میں چلی جاؤں گی اس گھر سے، ہانیہ نے ہنستے ہوئے آنسو صاف کیا۔ ارے پاگل، مانتا ہوں جلدی ہے تجھے بھیجنے کی، لیکن پھر سوچتا ہوں تو چلی گی تو میں بور ہو جاؤں گا نا۔ اچھا، بہت موڈ میں لگ رہے ہو تم، ہانیہ نے کہا۔ ہاں بس ایسے ہی ہے، اب تیار ہو جاؤ تم، کاشان کہہ کے چلا گیا اور ہانیہ تیار ہونے چلی گئی۔ ڈرائنگ روم میں سارے بڑے اور رشتے کے لیے آئی آنٹی اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھی تھی۔ ہانیہ بار بار کاشان سے نظروں کے اشارے سے پوچھ رہی تھی کہ ٹھیک ہے لڑکا، ہانیہ تم جاؤ بیٹا، ارمان صاحب نے ہانیہ کو اندر جانے کو کہا۔ لڑکا دیکھنے میں بہت ہی کوئی سیدھا لگ رہا تھا، ذرا چلیں اوپر ہوا کھا کر آتے ہیں، کاشان نے کہا اور اسے اپنے ساتھ چھت پر لے آیا۔ بیٹا، اگر تو نے اس رشتے کے لیے ہاں کی تو دیکھنا کیا حشر کروں گا، اوپر آتے ہی کاشان نے اس کا کالر پکڑا۔
یہ کیا بدتمیزی ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس لڑکے نے کہا۔ تو کیا کیوں تجھے اردو سمجھ نہیں آتی؟ عربی بولوں؟ جو کہا ہے کر، اس رشتے کے لیے ہاں نہیں کرنا ہے۔ کاشان نے ٹھیک طریقے سے سمجھا دیا تھا۔ ہانیہ اپنا دوپٹہ استری کرنے کے لیے رکھ کر گئی تھی۔ کاشان کی نظر پڑی، کارنامہ انجام دے دیا۔ اس نے ہانیہ کی بھلے مدد کی تھی لیکن وہ بریک اپ والی حرکت نہیں بولا تھا۔ ہانیہ واپس آیا تو دوپٹہ جلا ہوا تھا۔ ہانیہ کو پتا تھا یہ حرکت کاشان کے علاوہ کسی کی نہیں ہوگی۔ ہانیہ چیختے ہوئے روم میں آئی تو کاشان، ربیہ اور انم ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ ماما، اس منحوس نے میرا دوپٹہ جلا دیا۔ ہانیہ جلا ہوا دوپٹہ ہاتھ میں لیے دیکھ رہی تھی۔ کاشان، پھر شروع تیری حرکتیں؟ رابعہ نے ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ کیا شروع؟ میں نے ختم کب کیا تھا؟ بدلہ لیا تھا۔ یہ بدلہ اگر تجھے یاد ہو تو فرعون کی بیوی، کاشان نے ہانیہ سے کہا۔ کاشان، مجھے بول رہا ہے تو خود کی شکل دیکھی ہے اپنی؟ بالکل مچھر کالونی کے سلمان خان لگتے ہو۔ ہانیہ نے کہا۔ ارے لڑکی، کچھ خیال کر لے، بڑا ہے تجھ سے۔ انم اس کا ایک ہاتھ بازو سے پکڑے اسے روک رہی تھی۔ ہیں، خود کو دیکھا کبھی؟ ہاں، منہ تو ہے ہی فرعون کی بیوی کی طرح، اور زبان تو اتنی تیز کہ کینچی دیکھ لے تو اپنے کان پکڑ لے۔ کاشان نے بھی اپنی طرف سے بھرپور جواب دیا۔ ماما، اس ہڈی کو بولیں کہ میرے جو دوپٹہ جلا ہے مجھے اس کے بدلے نیا لا کر دے۔ ہانیہ دیکھ کر کاشان کی طرف رہی تھی، خونخوار نظروں سے، لیکن مخاطب وہ انم سے تھی۔ چچی سنبھالیں اسے، منہ توڑ دوں گا اس کا میں اگر اس نے اب میرا نام بگاڑا۔ ہادی مزید تپ گیا اور اس کی جانب لپکا۔ ارے بے حیا، ہاتھ اٹھائے گا اس پہ؟ ربیہ نے کاشان کا ہاتھ پکڑتے اسے روکتے ہوئے کہا۔ دونوں گلی کے کتوں کی طرح لڑ رہے تھے اور ان کی مائیں دونوں کا ایک بازو تھامے دونوں کو روکنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ لکھ لے، کسی دن کسی کچرے سے تیری بوری بند لاش ملے گی۔ لاش؟ اور پتہ ہے لاش کا قاتل کون ہوگا؟ کاشان نے کمرے سے نکلتے ہوئے کہا۔ ارے جا بڑا آیا میرا قتل کرنے والا، اس سے پہلے ہی زہر دے کر مار دوں گی تجھے۔ ہانیہ نے کمرے سے چیختے ہوئے آواز لگائی۔ دیکھ تو بیٹا۔ کاشان پھر کمرے کے دروازے پر آیا۔ کاشان اور کچھ کہتا ربیہ کی اڑتی ہوئی چپل کاشان کو پڑی۔ دفع ہو جا، گم کا شکل اپنی نظر نہ آئے تو۔ ربیہ نے غصے سے کہا۔ صحیح ہے ماما، صحیح ہے، غلط کر رہی ہیں آپ۔ کاشان نے وہیں سے کہا۔ تو جاتا یا اٹھوں میں؟ ربیہ نے کہا۔ شام میں انم کے پاس فون آیا خالہ راشدہ کا کہ انہوں نے کاشان کی گئی حرکت بتا دی۔ کاشان ابھی دن کو لڑ کر باہر گیا تو واپس آیا تھا۔ دروازے پر ہی ربیہ ہاتھ میں جھاڑو لیے کھڑی تھی اور ساتھ ہی ہانیہ منہ لٹکا کر۔ ماما، کبھی تو پھول ہار سے استقبال کیا کرے، جب دیکھو جھاڑو، چپل اور ہینگر سے استقبال کرتی ہیں۔ کاشان نے کہا۔ ابھی تو میرا دل کر رہا ہے میرے اس ہاتھ میں جھاڑو کے بجائے بندوق ہوتی۔ ربیہ نے غصے سے کہا۔ ماما، نہ جانے کیوں مجھے آپ کا یہ روپ اور اس منحوس کا یہ لڑکا منہ دیکھ کر لگ رہا ہے میرے نصیب میں کتے دوڑ رہے ہیں۔ کاشان کو کچھ سمجھ آ رہا تھا۔ انم نے صحیح کہا تھا، اس کا مطلب جو لڑکا ہانیہ کا رشتہ لے کر آیا تھا اسے تو نے چھت پہ لے جا کر دھمکایا تھا۔ ربیہ نے کہا۔ یعنی اس بدتمیز نے سب بول دیا۔ ہانیہ بھاگ، کاشان نے کہہ کر ہانیہ کے ساتھ دوڑ لگا دی۔ ربیہ کو دونوں پورے گھر میں دوڑا رہے تھے۔ ماما، میری کوئی غلطی نہیں ہے، میں نے تو اس منحوس کا منہ دیکھ کر اسے ڈرا دیا۔ کاشان ادھر ادھر بھاگتے ربیہ کے حملوں سے بچتا صفائی دے رہا تھا۔ کاشان، مجھ پہ مت ڈال سب، ہانیہ نے غصے سے کہا۔ میں پریشان ہو گئی ہوں تم دونوں سے۔ ربیہ آگے بڑھی۔ دونوں الگ الگ سمت میں بھاگے۔ ہانیہ اپنے روم میں جا کر لاک ہو گئی اور کاشان باہر بھاگ گیا۔ اب کیا ہوا؟ دادا جان کے سامنے دونوں گردن جھکا کر مجرموں کی طرح بیٹھے تھے۔ دادا جان، میں بتا رہی ہوں میں بہت پریشان آ گئی ہوں، آپ کچھ کریں ان دونوں کا۔ ربیہ نے کہا۔ بھابھی صحیح کہہ رہی ہیں، بابا جان اتنے بڑے ہو گئے ہیں دونوں، لیکن عقل گھٹنوں میں ہے۔ کاشان سے پوچھیں کیا دھمکی دی تھی اس لڑکے کو؟ انم نے بھی ربیہ کی حمایت کی۔ کیا کہہ رہی ہے؟ تم دونوں کی مائیں باپ سے تو ڈرتے نہیں ہو، اور ماں کے ناک میں دم کیا ہوا ہے یہ حرکت جو کی تم نے درست تھی؟ بتاؤ۔ دادا جان بھی آج غصے میں تھے۔ دادا جان، میں نے تو اس کے لیے کیا، کاشان نے کہا۔ دادا جان، لیکن ماما کو بھی تو اتنی جلدی ہے نا؟ ہانیہ نے سر جھکا کر دھیمی آواز میں کہا۔ اور تمہارے انتظام کا بھی سوچ لیا ہے؟ ذوحان ہانیہ کا بھائی آ جائے تانیہ کے نکاح کے لیے واپس تو تم اس کے ساتھ جاؤ گے؟ اسٹڈی تو ہوگی ہے مکمل، اب وہاں جا کر نوکری کرو گے؟ دادا جان نے فیصلہ کیا۔ لیکن دادا جان، کاشان نے کچھ بولنا چاہا۔ چپ، بالکل، دادا جان نے کہا۔ گھر میں تیاری زوروں پر تھی۔ نکاح پر بیرا بھی آ گئی تھی، سب بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ ویسے بیرا، یہ کیا کھاتے ہیں تمہارے بچے جو اتنے خاموش طبیعت ہیں؟ انم نے پوچھا۔ کیا مطلب؟ بیرا نے آگے سے پوچھا۔ مطلب یہ
मतलब ये मेरे घर में जो 2 जिन रहते हैं ये तो कभी ऐसे नहीं खामोश होते। अनम ने कहा, मम्मा बस कर दे, पूरे ख़ानदान में मुझे और इस बेरोज़गार को बदनाम कर रखा है। हानिया ने झट से कहा, अभी वो 8वें जुबा हमायत करी है तो तरीके से कर। काशान को बेरोज़गार लफ्ज़ बर्दाश्त नहीं हुआ। ओह बेरोज़गार, एक तो हमायत कर रही हूँ और ऊपर से तू मेरे ऊपर ही बंदूक तान रहा है। हानिया ने कहा, अरे बस कर दो, सुकून अमन। तैमूर ने दोनों की लड़ाई को रोकते हुए कहा। तैमूर भाई इस मनहूस को बोले चुप कर जाए। हानि ने कहा, अरे लड़की बड़ा है, कुछ ख्याल करो। साथ बैठी दुआ ने कहा, दुआ इसको बोलो मुंह ना लगे मेरे। काशान भी कहाँ रुकने वाला था। अरे तुझे मुंह लगाता कौन है। हानिया ने कहा, बस करो, चुप बिल्कुल। दोनों खाना खाते हुए भी सुकून नहीं है। रब्बे ने दोनों को चुप करवाते हुए कहा, मगर मामा। काशान ने कुछ कहना चाहा। चुप करता है तू, यहाँ जूती उठाओ मैं। अगर खाना है खा तो चुप करके खाओ। रब्या ने कहा, मैंने खाना ही नहीं, खाना खाएं आप लोग खुद ही। काशान तब कर चला गया। क्या करूं दोनों का। बीरा तुम ही बताओ। बेचारी अन्नम सर थाम कर बैठ गई। नहीं करें फिक्र भाभी, हो जाएंगे ठीक सब। अबीरा ने कहा, आज निकाह था, सारे मेहमान हाल में आ गए थे। काशान। अनम ने आवाज़ दी, जी चाची। काशान ने कहा, वो ज़रा हानिया को पॉलर से ले आना। अनम ने कहा, लेकिन चाची वो बंदरिया नहीं आएगी मेरे साथ। काशान ने कहा, जा तो सही, आ जाएगी। अनम ने कहकर इसे रवाना किया। काशान पॉलर पहुंचा तो हानिया बाहर ही आ रही थी। और नारकली, आ जाओ। काशान ने कहा, तुम क्यों आए लेने। हानिया ने पूछा, बाजी इस टाइम मैं ही था जो आया, नहीं आना तो टैक्सी से आ जाओ। काशान ने कहा, मरो नहीं आ रही हूँ। हानिया आकर कार में बैठ गई। काशान ऊपर से नीचे तक हानिया को देख रहा था। ऐसे क्या देख रहे हो, अच्छी लग रही हो ना। हानिया ने पूछा। हाय हाय हानी, काशान ने बड़े प्यार से कहा। हाँ काशान। हानिया भी खुशफहमी का शिकार होगी। कितना कितना मुंह पर मेकअप थोपा है कि असल मुंह तेरा नजर ही नहीं आ रहा। काशान ने कहा। हानिया को हरगिज इसकी उम्मीद नहीं थी। काशान। हानिया गुस्से से कहा, कैसा लगा। काशान ने पूछा। मनहूस। हानिया ने काशान को मारना शुरू कर दिया। अब चलो, हानिया ने मुंह फुलाकर कहा। तानिया का निकाह तैमूर बिलाल से हो गया था। फंक्शन खत्म हो गया था, सब घर आ गए थे। चाय पिला दे कोई अब बस। बिलाल अवीरा के शोहर ने सोफे पर बैठते हुए कहा, मैं बनाती हूँ। हानिया कहकर किचन में चली गई। हानिया कड़ी चाय बना रही थी, तभी अलियान आया। आप ही। अली ने कहा, हाँ बोलो। नूर ने पूछा, आप ही मुझे ज़रा मिल्क दे दें। अली ने कहा, अच्छा रुको। हानिया ने कहा। तभी काशान भी आ गया। क्या कर रही हो बंदरिया। काशान ने चाय की तेजकी में देखते हुए कहा, जहर बना रही हूँ, पियोगे। हानिया ने पूछा, नहीं तुम पी लो, मुझे कुछ सुकून मिलेगा। काशान ने कहा, झन्नू में जाओ। हानिया ने गुस्से से कहा, अच्छा छोड़ो, चाय मुझे भी देना। काशान ने कहा, तैमूर बेटा क्या सोचा मैंने जो कहा था। दाजा ने कहा, दाजा मैंने आपको बताया था मैं नहीं ले जा सकता। काशान को साथ बहुत मुश्किल है। तैमूर ने कहा, चलो खैर। दाजान तैमूर से बात कर रहे थे और पीछे से काशान छुपकर सुन रहा था। काशान नाचते नाचते हुए ऊपर आ रहा था, तभी जीने पर हानि से टकराया। नाच तो ऐसे रहा है जैसे अपनी शादी की खबर सुन ली हो। हानि ने कहा, यही समझ लो। अब बेटा तेरे अरमानों पर पानी फिर गया। मैं नहीं जा रहा तैमूर के साथ। वाह मज़े मज़े। काशान ने कहा, मनहूस इंसान बेरोजगार, पता नहीं कब अजाब उतरेगा सर से। हानिया मुंह बना घुमाकर चली गई। कैसी लगी चली गई। अबीरा दाजान की इकलौती बेटी थी, भाइयों की जान बसती थी अबीरा में। दाजा ने अबीरा की शादी इसकी पसंद से बिलाल अहमद से की। इनके 2 ही बच्चे थे, तैमूर बिलाल और दुआ बिलाल। तैमूर बिरोने मुल्क तालीम हासिल करने के बाद कारोबार कर रहा था, जबकि दुआ अभी पढ़ रही थी। बिलाल साहब का इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस था। ये छोटी सी फैमिली बहुत खुश थी। अब तैमूर का निकाह कर दिया गया था तानिया के साथ। फूफो ना जाए ना, इतनी देर से हानिया फूफो से लाड कर रही थी और इन्हें मज़ीद रुकने का कह रही थी। मेरी जान, अगर तुम्हारे फूफा और तैमूर की जॉब का मसला नहीं होता तो और दिन रुक जाती मैं। अबीरा ने कहा, हाँ जी बहन मेरी, कोई नहीं जा रही तुम इतनी जल्दी। अरमान साहब ने अंदर आते हुए कहा, क्या मतलब चाचू। हानि ने कहा, मतलब यार काशान के लिए मेरी एक दोस्त की बेटी वफा का रिश्ता है। अरमान साहब ने कहा, क्या मेरा रिश्ता। काशान उछल पड़ा, क्या इस बेरोजगार को किसी ने पसंद कर लिया। हानिया को भी यकीन नहीं आ रहा था। हानिया। तैमूर ने आंखों से घूरा, जी हाँ लड़की बहुत अच्छी है, लेकिन अमान साहब ने बात अधूरी छोड़ दी। लेकिन क्या भाई। अबीरा ने पूछा, लेकिन ये कि इनको निकाह की जल्दी है, वो चाहते हैं कि अभी निकाह हो जाए, शादी इनकी बेटी की पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद हो। अमान साहब ने कहा, लेकिन जल्दी क्यों है भाई। अबीरा ने पूछा, वो इसलिए कि इनकी बेटी आगे की पढ़ाई के लिए कनाडा जाएगी। अमान साहब ने कहा, लेकिन अब आप मुझसे पूछ लेते। काशान ने कहा, तुमसे ही पूछने आया हूँ। दाजान, फरहान भाई और रबिया भाभी और अरमान भाई से बातें हो चुकी हैं। ये लड़की की पिक है, देख लो। अमान साहब ने कहा।
अमान साहब ने मोबाइल आगे बढ़ाया। काशान मोबाइल लेता है जिससे पहले हानि ने मोबाइल ले लिया। हानि काशान ने गुस्से से कहा, सबर, मुझे देखने दे। वैसे क्या इसने काशान को देखा है? हानि ने पूछा। हाँ, तानिया के निकाह में देखा था, अमान साहब ने कहा। तो फिर कहीं अंधी तो नहीं है? हानि ने कहा। चाचू देख रहे हैं ना इसे, काशान ने मुंह बनाकर कहा। हानि ने बस कर दो, अपने रिश्ते वालों को तो भगा दिया, अब इसके पीछे पड़ गई हो, तैमूर ने कहा। तैमूर भाई, हानि ने मुंह बनाया। अपने पे आई तो मुंह बन गया। काशान ने हानि के हाथ से मोबाइल छीनते हुए कहा, मुझे क्या अंधी हो जो हो। हानि तब कर चली गई। हाँ साहबजादे, कैसे लगी? फरहान साहब ने पूछा। अच्छी है बाबा, काशान ने कहा। तो हाँ कर दो, फरहान साहब ने पूछा। जी, काशान ने कहा। अब वीरा, तुमने और रुकना होगा, अब मेरे दूसरे बच्चे की खुशी है, फरहान साहब ने कहा। जरूर भाई, अबीरा ने जवाब दिया। काशान, कल से अब चलना है तुमने मेरे साथ फैक्ट्री, फरहान साहब ने उठते हुए कहा। ठीक है बाबा, जो आपका हुक्म, काशान ने कहा। हाँ तो एक और फंक्शन की तैयारी पकड़ो, दाजान ने कहा। दाजान, इतनी जल्दी है? इन लोगों को अगले हफ्ते की ही तारीख रख दी, रबिया ने कहा। बताया तो था तुम्हें कि इसकी फ्लाइट है निकाह के 2 दिन बाद, फरहान साहब ने कहा। वैसे बाबा, एक बार मुलाकात ना करवा दें काशान की लड़की से? तानी ने मशवरा दिया। बेटा, तुम्हारे चाचू को मैंने भी यही कहा था, लेकिन इनके दोस्त के वहाँ ऐसा नहीं होता तो मना कर दिया उन्होंने, दाजा ने कहा। लेकिन मुलाकात हो जाती तो अच्छा होता, सारा ने भी कहा। अब नहीं मान रहे वो लोग, तो क्या करें, अरमान साहब ने कहा। हानिया सानिया और लियान के साथ खेल रही थी, तभी से तैमूर ने आवाज़ दी। जी तैमूर भाई, हानि ने कहा। यहाँ आओ, तैमूर ने से बुलाया। हानि आकर दुआ के बराबर में बैठ गई। अब शायद घर में सुकून हो, आनंद ने कहा। क्या मतलब अम्मा? हानिया को कुछ समझ नहीं आई। बेटा, मतलब ये कि काशान का निकाह हो जाएगा तो बीवी से लगा रहेगा, तो उससे लड़ेगा तो नहीं, आनंद ने कहा। मामा, इस बेरोजगार के निकाह के बाद तो मैं शुक्राना नमाज पढ़ूंगी, हानि ने कहा। बेटा, अब कोई नया नाम ढूंढ ले, क्यों कल से मैं फैक्ट्री जाऊंगा, काशान ने फख्र से कहा। बाबा, फैक्ट्री का सदका दे दीजिएगा, क्योंकि इस मनहूस के कदम पड़ते ही कुछ भी हो सकता है, हानि ने कहा। हानि की बच्ची, सब्र कर। तो काशान ने हानि को दौड़ाया। अभी तो कवारी हो, अभी बच्चे नहीं हैं मेरे, हानि ने कहा। दाजान खामोशी से दोनों को देख रहे थे। क्या हुआ दाजान? तैमूर ने दाजान के हाथ पर हाथ रखते हुए कहा। सोचता हूँ कल को मेरी हानिया जब चली जाएगी तो काशान की भी शादी हो जाएगी, तो इस घर की रौनक चली जाएगी, दाजान ने कहा। दाजान, हम सब जानते हैं, भले ही हम कितना ही परेशान क्यों ना हो दोनों से, लेकिन सबकी जान बसती है इनमें, और दोनों साथ सुकून से रह भी नहीं सकते और एक दूसरे के बिना जी भी नहीं सकते, अरमान साहब ने कहा। सही कह रहे हो अरमान, ये बच्चे मेरे जीने की वजह है, दाजान बोले। अनम के लाख मना करने पर भी हानिया ने नया जोड़ा बनाया था, क्योंकि काशान का निकाह है तो इतना बनता है। अंदर ढोलकी चल रही थी, सब बहुत खुश थे। हानिया तो आगे बढ़ बढ़ कर काम कर रही थी। काशान हानिया को देख रहा था। हानिया आकर काशान के साथ ही बैठ गई और सबके साथ गाना गाने लगी। हानि सुन, काशान ने कहा। हाँ बोलो, हानि ने जवाब दिया। सच में तू मेरे निकाह से खुश है? काशान ने पूछा। बहुत ज़्यादा, लेकिन तुझे क्या हो गया है? कल निकाह है तो ऐसी बातें कर रहा है, हानि ने पूछा। नहीं, ऐसे ही, मुझे लगा शायद तुझे अच्छा ना लग रहा हो, काशान ने कहा। और काशान, कहीं मुझसे लड़ते लड़ते मोहब्बत तो नहीं हो गई? हानि ने काशान को आंख मारते हुए कहा। तौबा तौबा, तुझसे अच्छा है मैं किसी जिन से इश्क कर लूँ, काशान ने जवाब दिया। मनहूस दफ़ा हो जाए, इतनी बुरी हूँ। हानिया मुंह बनाकर उठने लगी तो काशान ने इसका हाथ थाम कर बैठा दिया। यार बैठ जा, मानता हूँ इतनी भी बुरी नहीं है, लेकिन मेरा निकाह है, चल मुंह ना बना, काशान ने हानिया के हाथ पर हाथ रखकर कहा। मेरे दुश्मन का निकाह है तो मैं नाचूंगी, हानिया गाना लगाकर खड़ी हो गई। काशान ने भी हानिया का भरपूर साथ दिया। सब ढोलकी से फारिग होकर अपने अपने रूम में आराम करने चले गए थे। हानिया को नींद नहीं आ रही थी, इसलिए गार्डन में आगे देखा तो काशान भी पहले से बैठा था। अरे तू सोया नहीं? हानिया काशान के साथ बैठ गई। बस यार नींद नहीं आ रही थी, काशान ने आसमान की जानिब देखते हुए कहा। खैर तो है काशान, जिनका निकाह होता है वो तो बहुत खुश होते हैं, तू नहीं लग रहा खुश? सुबह से नोट कर रही हूँ, हानि ने कहा। हानि, तुझे याद है हम बचपन से एक दूसरे से लड़ते थे, लेकिन जब कोई तीसरा बंदा तुझे कुछ कर देता या मुझे, तो हम कैसे इसकी दुर्गा बनाते थे? याद है तुझे बचपन में मैंने तेरे बाल काट दिए थे, काशान ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा। हाँ याद है, भी तुझे फरहान ताए से कितनी मार पड़ी थी, और याद है एक बार हम पड़ोस का दरवाज़ा बचाकर भाग गए थे, मैं भाग गई थी और उन्होंने तुझे पकड़ लिया था, हानि ने कहा। हाँ हाँ, इस हरकत पे तो हम दोनों को बहुत मार पड़ी थी, और जब तुझे ट्यूशन से आते हुए लड़कों ने तंग किया था तो मैंने इन्हें भी मारा था और खुद मार खा कर आया था। दोनों रात के पहर बैठे बचपन की याद ताज़ा कर रहे थे। हाँ मुझे सब याद है, कैसे हम एक दूसरे को बचाया भी, पटवाया भी, एक दूसरे के लिए मारे भी खाई। हानिया को बचपन की सारी यादें याद आ रही थी।
ہانی کیسے لڑتے لڑتے بڑے ہو گئے پتہ ہی نہیں چلا، لڑائی ابھی بھی ہوتی ہے، لیکن سوچتا ہوں کل کو میری شادی ہو جائے گی، تیری بھی ہو جائے گی تو کتنا یاد آئے گا نا سب۔ کاشان اداس ہو گیا تھا۔ کاشان پتہ ہے مجھے، ہم دونوں بہت مس کریں گے ایک دوسرے کو، یہ سب تو اداس نہ کریں گے، یہ سب تو اداس نہ ہو، خوش ہو، کل نکاح ہے تیرا، ہانی نے کہا۔ چلو جاؤ سو جاؤ، میں بھی جا رہا ہوں۔ دونوں اٹھ کر اندر آ گئے۔ صبح سے گھر میں افراتفری لگی ہوئی تھی۔ ماما یار میرا دوپٹہ لے کر آئیں، اذان بھائی۔ ہانی استری ہوئے کپڑوں میں اپنا دوپٹہ ڈھونڈ رہی تھی۔ اندھی اولاد میری، وہ دیکھ صوفے پہ ہے، انم نے کہا۔ ہاں مل گیا، ہانی نے کہا۔ اذہان ثانیہ کا بھائی ہے سگا، جو پڑھائی کے سلسلے میں بیرون ملک گیا تھا اور اب واپس آ گیا تھا۔ کچھ دیر میں سب تیار تھے۔ ہانی جب روم سے باہر آئی تو کاشان کے سامنے ہی کھڑا تھا۔ ارے واہ لنگور، آج تو ہیرو لگ رہا ہے، ہانی نے کہا۔ کاشان خوبصورت تھا، گورا رنگ، کالے بال، کالی آنکھیں، کالی ہلکی ہلکی شیو، الگ بات تھی، ہانیہ کو کبھی کاشان اچھا ہی نہیں لگا تھا۔ میرے کان درست سن رہے ہیں کہ ہانی میری تعریف کر رہی ہے، کاشان نے کہا۔ شروع تیری حرکتیں عزت راس نہیں ہے تمہیں، ہانی نے کہا۔ ابے مذاق کر رہا تھا، سچی بتا اچھا لگ رہا ہوں، کاشان نے پوچھا۔ ہاں ہاں یار، یہ بلیک شلوار قمیض، یہ کھڑی، پرفیوم اسپرے، آج تو سچ میں وفا بھابھی لٹو ہو جائیں گی، ہانی نے کہا۔ بس کر دے جھوٹی، ویسے تو بالکل اچھی نہیں لگ رہی، کاشان نے کہا۔ مجھے تجھ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، مجھے پتہ ہے میں اچھی لگ رہی ہوں، ہانی نے کہا۔ تم دونوں یہاں کھڑے باتیں کر رہے ہو، چلو داجان بلا رہے ہیں، دعا نے آ کر بتایا۔ دعا اور تیمور کے تھے تو نانا جان، لیکن وہ بھی سب کی طرح داجان ہی بلاتے تھے۔ ہنسی روک کر دکھائے، سب ہال پہنچ چکے تھے، لڑکے والے بھی آ گئے تھے، لیکن دلہن پارلر سے نہیں آئی تھی۔ ہاں ہال میں رونق لگی ہوئی تھی۔ یار قاسم، نکاح کا وقت ہونے والا ہے، کہاں ہے بیٹی تمہاری؟ سب کب سے انتظار کر رہے ہیں، امان صاحب نے اپنے دوست سے کہا۔ یار فون کر رہا ہوں لیکن اٹھا ہی نہیں رہی، بیٹا گیا ہے میرا لینے، قاسم نے کہا۔ کافی دیر ہوگی، کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا تھا، امان کیا طریقہ ہے، پوچھو کہاں ہے لڑکی؟ داجان بھی غصہ کر رہے تھے۔ امان صاحب جا کر پوچھتے، اس سے پہلے قاسم صاحب اپنے بیٹے کے ساتھ سٹیج پر آئے۔ کیا ہو گیا قاسم، کہاں ہے دلہن؟ امان صاحب نے پوچھا۔ وہ امان یار، قاسم نے کہا۔ کیا ہو گیا بولو، امان صاحب نے پوچھا۔ یار میری بیٹی کہیں نہیں ہے، قاسم نے کہا۔ کیا مطلب؟ داجان سمیت سٹیج پر موجود سب کھڑے ہو گئے۔ مطلب وہ بھاگ گئی، قاسم نے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ بابا میرا نکاح، کاشان کے منہ سے فوراً نکلا۔ چپ کر تو ذرا، فرحان صاحب نے کہا۔ اب ذرا چلیں ہم بھی دیکھتے ہیں، داجا نے کہا۔ سارے مرد سٹیج سے نیچے آ گئے۔ کاشان بیچارہ دل پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ گیا۔ میرے بچے کو کیا ہو گیا؟ ربیہ بھی پریشان ہوگی، حوصلہ رکھے، مرد گئے ہیں دیکھنے، انم ربیہ کو حوصلہ دے رہی تھی۔ دعا، سارا اور تانیہ جاؤ ذرا تم لوگ مہمانوں کو دیکھو، بیرا نے کہا۔ ہانیہ کاشان کے پاس آ کر بیٹھ گئی، جہاں سب پریشان تھے وہیں ہانیہ کا ہنس کے برا حال تھا۔ کاشان تیری دلہن بھاگ گئی، ہانیہ نے کہا۔ ہانی چپ کر جا تو منحوس، کاشان نے کہا۔ ابے سچی کیا ہو گیا میرے لال کا؟ ہانی نے ابھی سچی کیا حال ہو گیا میرے لال کا؟ ہانی نے کاشان کے گالوں کو کھینچتے ہوئے کہا۔ ہانی نہیں کرنا، کاشان نے کہا۔ لڑکے بھاگ جاتے ہیں تو لڑکی سے تو کوئی کر ہی لیتا ہے، تیرا کیا ہوگا، ہانی نے کہا۔ ہانیہ دفع ہو جا اپنی منحوس شکل لے کر، میں بتا رہا ہوں جان لے لوں گا، کاشان نے کہا۔ ارے میرا بچہ، ہانیہ نے ہنس کر کہا۔ ہانیہ اور تنگ کرتی سے پہلے سارے مرد آ گئے۔ قاسم بیٹا، قاسم جب بیٹی راضی نہیں تھی تو زبردستی کیوں کیا؟ تاجا نے قاسم صاحب پر غصہ کر رہے تھے۔ بالکل آپ کو اپنی بیٹی کی بات کا مان رکھنا چاہیے تھا، اگر وہ راضی نہیں تھی تو کیوں آپ نے زبردستی کی؟ فرحان صاحب کو بھی غصہ آ رہا تھا۔ ابا جان ابھی ان باتوں کا وقت نہیں ہے، ارمان صاحب نے داجان کو کہا۔ اب یہ سوچیں کیا کریں گے، ہم مہمان آ گئے ہیں، سب انتظار کر رہے ہیں، بلال صاحب نے بھی حالت دیکھتے ہوئے کہا۔ بابا جان کیا ہوگا، بدنام ہو جاؤں گا میں تو، لوگ کہیں گے کہ اس کی تو دلہن بھاگ گئی، کاشان بھی اپنا دکھڑا سنا رہا تھا۔ ہاں تو اب چلو واپس، اور کیا جو ہونا تھا ہو گیا، داجان نے کہا۔ داجان لیکن نکاح لوگوں کو کیا بولیں گے، کاشان نے کہا۔ نہیں تو کیا میں کر لوں تجھ سے نکاح، داجان کاشان کی باتوں سے تب گئی۔ ابا جان ایک کام ہو سکتا ہے، ارمان صاحب نے کہا۔ انم، ہانیہ اور باقی سب کو لے کر ذرا ڈریسنگ روم میں آنا، ارمان صاحب نے کہا۔ ارمان صاحب سارے مردوں کو لے کر چلے گئے، پیچھے سے انم بھی سب کو لے کر آئی۔ بولو اب، داجا نے کہا۔ اب بدنامی سے اچھا نہیں ہے کہ ہم کاشان کا نکاح ہانی سے کروا دیں، ارمان صاحب نے کہا۔ کیا؟ کاشان اور ہانی نے کہا۔ بابا کیوں، کوئی اور نظر نہیں آیا آپ کو اس خبیث کے علاوہ، ہانیہ نے کہا۔ میں اس منحوس سے نہیں کروں گا نکاح، کاشان بھی راضی نہیں تھا۔ ہانیہ کے بابا ان کی گھر میں نہیں بنتی نکاح کے ہانیہ کے بابا ان کی گھر میں نہیں بنتی، نکاح کے بعد تو ایک ہی انسان زندہ بچے گا، انم نے کہا۔ لیکن انم حالات بھی تو دیکھو،
अरमान साहब ने कहा, बाबा मुझे हार्ट अटैक आ रहा है आपकी बातों से। खशान ने कहा, भाई अनम भी सही कह रही है अपनी जगह, और आप भी। अबीरा ने कहा, फरहान भाई आप क्या कहते हैं? अमान साहब ने कहा, अरमान तुम्हारी बात मुझे भी दुरुस्त लग रही है। फरहान साहब ने कहा, बस करो अपनी अपनी, काशान का निकाह आज ही होगा, वो भी हानिया से बात ख़त्म। दाजा ने आखिरी फैसला सुनाया, लेकिन दाजान, काशान और हानिया दोनों ने एक साथ इल्तिजा की, बस अगर तुम दोनों ने मुझसे मोहब्बत करते हो तो आज इसका सबूत दो। दाजान कहकर बाहर चले गए। मामा कसम से मोहब्बत के सबूत के तौर पर जिसे निकाह ही मिला दाजान को, हानिया ने कहा। मामा समझाए ना दाजान को। काशान भी मुंह लटका कर बैठा था। काशान तुम क्यों औरतों की तरह कर रहे हो? जुहान ने कहा, जुहान अगर तुम्हें पता चले कि तुम्हारी शादी किसी ऐसी लड़की से हो रही जो इंसान नहीं डाइन हो तो क्या करोगे? शादी काशान ने पूछा। काशान के बच्चे चुप कर जा, मुंह लाल कर दूंगी जूती से। रबिया ने काशान को चुप करवाया। हाँ यही रुनमा, आप जूती मारकर चुप करवा देती है। और दाजान कसम देकर, काशान ने कहा, दाजान निकाह के लिए बुला रहे हैं। दुआ ने अंदर आकर कहा, मामा नहीं, हानिया नम से कह रही थी सारा इसको निकाह का दुपट्टा उड़ाकर बाहर लाओ। और काशान चल तू मेरे साथ, रबिया ने कहा और बाहर चली गई। चची प्लीज़, हानिया ने रोते हुए कहा, मेरी जान अब किस्मत को कौन टाल सकता है, चुप हो जाओ, सारा ने कहा। दाजा के कहने पर निकाह हो गया था। निकाह के बाद एक और धमाका दाजा ने किया कि रुखसती भी आज ही होगी। काशान हानिया लड़ते मरते क्या करते, होना तो वही था जो दाजान ने कह दिया था। दुआ हानिया को काशान के कमरे में छोड़कर चली गई थी। हानिया बैठी आंसू बहा रही थी, तभी काशान कमरे में आया। मैं मर नहीं गया हूँ जो तुम रो रही हो, काशान ने कहा। मैं ही मर जाती, पता नहीं क्यों करवा दिया तुझसे मेरा निकाह। हानिया ने कहा, मनोज चुप कर जाओ, ज़बरदस्ती मेरे साथ भी हुई है, अब अगर तुम चुप नहीं हुई तो तुम्हारा गला दबा दूंगा। काशान ने कहा, अब ये मनूस मेरा गला दबाएगा? हानि ने कहा। हानि चुप यार, हो गया ना, मैं भी रो दूंगा, अब चुप हो जा। काशान ने हानि के मुंह पर हाथ रखा। तू क्यों रोएगा? हानि ने पूछा। मुझे नहीं रहना तेरे साथ। काशान भी मुंह बनाकर बराबर में बैठ गया। अब इंसानों की तरह उठ और जाकर सोफे पर सो, हानि ने कहा। मैं क्यों? तुम सो जाओ सोफे पर, काशान ने कहा। मैं क्यों सोऊं? हानि ने पूछा। बाजी मेरा रूम है इसलिए मैं बेड और तुम सोफे पे सोओगी, काशान ने कहा। मैं बेड पे, तुम सोफे पे। हानि भी अकड़ गई। मैंने कहा ना, काशान ने कहा। मैंने भी कहा ना, इसलिए जाकर तुम सो जा सोफे पर। हानि ने कहा, बीबी ज़्यादा नहीं समझी, उठ जा इंसानों की तरह। काशान ने हानि का हाथ पकड़ कर उसे बेड से उठाना चाहा। हानिया और जमकर बैठ गई। मैं कह रहा हूँ उठ जा, वरना अभी दाजान को बुला लूंगा, काशान ने धमकी दी। मैं नहीं उठूंगी, हानि ने कहा। रुक तू, काशान ने कहा। काशान दाजान को बुलाने जैसे ही बाहर गया, हानि ने पीछे दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया। हानि की बच्ची दरवाज़ा खोल, काशान जोर जोर से दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। निकल ले बेटा, हानि कहकर आराम से वॉशरूम में चली गई। हानि, काशान ने गुस्से से कहा। काशान बेचारा जब दरवाज़ा बजा बजा कर थक गया तो ड्राइंग रूम में आकर सोफे पर लेट गया। काशान तुम यहाँ क्या कर रहे हो? रबिया पानी पीने उठी तो काशान को सोफे पर देखा और करवाई मेरी शादी इससे यही होगा मेरा तो बस ही नहीं है किसी पर। काशान मुंह घुमाकर सो गया। या मालिक, अभी तो कुछ घंटे ही हुए हैं, न जाने आगे क्या होगा। रबिया को फिक्र लाख हो गई थी। दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक की आवाज़ से हानि की आंख खुली। हानि ने टाइम देखा तो 10 बज रहे थे। हानि ने दरवाज़ा खोला तो काशान खड़ा था और इसे खा जाने नजरों से देख रहा था। क्या क्या देख रहे हो? हानि ने पूछा। बहुत बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़ हो तुम, काशान बोलकर रुका नहीं, सीधा वॉशरूम में चला गया। बदतमीज़ खुद तो जैसे बहुत बदतमीज़ आया बड़ा, हानि ने कहा। हानि फ्रेश होने अपने कमरे में चली गई। नाश्ते की टेबल पर सब साथ थे। काशान आए तो हानि पहले से ही मौजूद थी। हानिया, मैं क्या सुन रहा हूँ? क्या हरकत की तुमने? दाजा ने गुस्से से कहा। वो दाजान, हानि ने सर झुका लिया। पहले जो भी था, लेकिन अब काशान शोहर है तुम्हारे, इसकी इज्जत और ख्याल करना तुम पर लाजम है, दाजा ने कहा। मुझे ज़रूरत नहीं है इसकी दी हुई इज्जत और ख्याल की, और ये आप लोगों को पहले सोचना था, काशान ने कहा। काशान क्या हो गया है? फरहान साहब ने काशान को डांटा। नहीं फरहान, बोलने दो इसको, दाजा ने फरहान साहब को खामोश करवाते हुए कहा। सॉरी दाजान, मेरा वो मतलब नहीं था। काशान को अपनी गलती का एहसास हुआ। कोई बात नहीं, दाजा ने कहा। सारे मर्द नाश्ता करके फैक्ट्री चले गए थे। काशान भी जा चुका था। हानि रूम में आकर अपने कपड़े काशान की अलमारी में सेट करने लगे। सारा दिन कुछ करने को नहीं था, कभी सानी के साथ खेल लेती, कभी टीवी देख लेती। हानि, काशान ने ऊंची आवाज़ में हानि को बुलाया। क्या है, क्यों हलक फाड़ रहे हो? हानि ने पूछा। ये कपड़े किस खुशी में यहाँ हैं तुम्हारे? काशान ने अलमारी में लटके कपड़ों की तरफ इशारा किया। ज़ाहिर सी बात है, और कहाँ रखूँगी? हानि ने कहा। मुझे नहीं पता, काशान ने कहकर कपड़े बाहर निकालने शुरू कर दिए। काशान क्या कर रहे हो?
हानिया ने काशान को रोकते हुए कहा, कल मुझे मेरे रूम से बाहर निकाला था ना, आज मैं अपनी अलमारी से तुम्हारे कपड़े निकालूंगा। काशान ने कहा। काशान, यार 2 घंटे लगाकर सेट किया है। हानिया ने रोने वाला मुंह बनाते हुए कहा, मुझे नहीं पता मेरे होने वाले बच्चों की मामा। काशान ने कहा। काशान के बच्चे। हानिया ने काशान के सीने पर मारना शुरू कर दिया। हानिया बदतमीज शोहर को मारती है। काशान ने हानिया के दोनों हाथ पकड़कर कहा, हाँ, जब शोहर ऐसा हो तो मारना पड़ता है। हानिया ने कहा। अच्छा, और तुझ जैसी बीवी के बारे में क्या ख्याल है? काशान ने पूछा। काशान, हाथ छोड़ो मेरा। हानिया ने कहा। नहीं, काशान ने जवाब दिया। हानिया हाथ छोड़ने की कोशिश करने लगी। काशान इसका हाथ थामे से देख रहा था। क्या नफसातियों की तरह घूर रहा है? हानिया ने पूछा। वैसे अगर इंसानों की तरह रहे तो तू इतनी भी बुरी नहीं है। काशान ने हानिया के हाथ को थाम कर इसे करीब किया। अब ये ज़कूटा जिन, हानिया ने कहा। काशान होश की दुनिया में वापस आया। कुछ नहीं, काशान कहकर बाहर चला गया। अजीब आदमी है, हानिया कहकर अपने कपड़े अलमारी में वापस रखने लगी। काशान, बेटा कहीं बाहर चले जाओ तुम। हानिया को लेकर 1 हफ्ते हो गए हैं शादी को। रबिया ने कहा। किस खुशी में? काशान ने पूछा। दाजान बोलेंगे अच्छा लगेगा। रबिया ने धमकी दी। मैं आती हूँ। हानिया को तैयार होने बोल के तू भी तैयार हो। रबिया कहकर हानिया को बोलने चलेगी। हर काम मुझे सब धमकी से ही करवाते हैं। काशान ने सोचा। बताओ कहाँ जाना है? काशान ने ड्राइविंग करते हुए साथ बैठी हानिया से पूछा। मुझे खाने का सामान लेना है तो मार्केट चलते हैं, हानिया ने कहा। काशान हानिया को लेकर मार्केट पहुंचा। हानिया अपना सामान ले रही थी। काशान ने भी अपने लिए कुछ सामान लिया। हानी, यार इतना सामान? काशान ने हानिया के लिए गए सामान को देखा। हाँ तो आगे देखो, हमारी बारी आने वाली है। हानिया ने आगे देखते हुए कहा। आपका बिल? लड़के ने बिल हानिया को पकड़ाया। हानिया ने बिल देखा तो 5,000 का था। काशान, पैसे? हानिया ने काशान को बुलाया। हानिया ने आसपास देखा तो काशान नहीं था। पैसे देने की बारी, काशान गायब हो गया। मैम बिल, और भी लोग लाइन में हैं, लड़के ने कहा। हाँ देती हूँ। हानिया ने अपने पास पैसे देखे तो 4,000 थे। क्या करूँ? आप एक काम करे, कुछ सामान हटा दें। हानिया ने 1,000 का सामान वापस किया। इसको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। हानिया बाहर है तो काशान कार के पास खड़ा था। कैसा दिया है नहीं दिया? अच्छा, काशान ने कहा। नाहिद मनूस, बेहया, बेगैरत तो इंतहाई बेशर्म इंसान हो, हानिया कहकर रोड की तरफ जाने लगी। कहाँ जा रही हो? काशान ने पूछा। जैसे बिल दिया है वैसे खुद ही भी चली जाऊंगी। हानिया ने कहा। जा, मुझे क्या, निकल ले। काशान भी बेशर्मी का मुजाहरा करते हुए कार की तरफ बढ़ गया। हानिया अकेली घर पहुंची। काशान के साथ गई थी। तू कहाँ है? वो अनम ने बाहर की जानिब देखते हुए कहा। गिर गया गटर में, हानिया कहकर रूम में चली गई। तभी काशान भी अंदर आया। अब तुम बताओ ये क्या हुआ है? अनम ने पूछा। कुछ नहीं, बस एक छोटा सा मजाक किया तो आपकी लाडली तब गई, काशान भी कहकर चला गया। क्या होगा इन दोनों का भाभी? अनम ने रबिया से कहा। अब क्या किया दोनों ने? रबिया ने पूछा। वही जो करते हैं। गई काशान के साथ ही वापस अकेली आई है, हानिया, अनम ने बताया। हाय मेरे अल्लाह, रबिया ने कहा। ताई, अलिया भागते हुए आया। क्या हो गया? क्यों घोड़े पर सवार हो? रबिया ने पूछा। वो काशान भाई और हानिया आप ये दोनों लड़ रहे हैं, अली ने कहा। हाय भाभी चलें जल्दी, ऐसा ना हो कि कोई एक बचे, अनम ने कहा। अनम और रबिया ऊपर आई तो सब पहले से मौजूद थे। दा जाना, पूछें इस आदमी से क्या हरकत की इसने? हानिया ने गुस्से से कहा। हाँ, जो किया ठीक किया तुमने, जो बाहर निकाला था रूम से, इसका बदला था। काशान ने कहा। बाबा मुझे इतनी शर्मिंदगी हुई उसे ढीठ की वजह से, हानिया ने कहा। दाजान बोले तमीज़ से बात करे ये, काशान ने कहा। अरे बस करो, क्या बच्चों की तरह लड़ रहे हो? फरहान साहब ने कहा। दाजान आप ही करें कुछ इन दोनों का, रबिया ने दाजान से कहा। मैं क्या करूँ, मैं तो खुद परेशान हो गया हूँ। दाजान ने कहा। मैं भी बहुत परेशान हो गई हूँ इससे, हानिया ने कहा। हाँ मैं तो जैसे जनती हो गया हूँ शादी करके तुझसे, पता नहीं क्या फूटी थी किस्मत के तुझसे शादी हुई। काशान ने कहा। हादी के बच्चे मुंह बंद कर ले अपना तो, हानिया ने कहा। देखा आप लोगों के सामने मुझसे ये ऐसे बात करी है, सोचे अकेले में क्या क्या सितम करती होगी ये मुझ पर। काशान ने कहा। तौबा तौबा, झूठ कितना बोलता है ये, हानिया ने कहा। बस कर दो, अरमान साहब बोले। हानिया तुम जाओ, जाकर अपने अपने रूम में सो जाओ। आज के बाद जो भी मसला हो तुम मियाँ बीवी खुद हल करोगे, सब जाएं अपने रूम में, दाजा ने कहा। 1 हफ्ता हो गया था हानिया काशान से बात नहीं कर रही थी। हानिया अपने रूम में बैठी थी, तभी अचानक काशान आया। क्या बदतमीजी, दस्तक नहीं दे सकते हो? हानिया ने पूछा। नहीं दे सकता, काशान ने कहा। क्या करने आए हो? हानिया खड़ी हो गई। मैं ये बोलने आया था कि जब 1 हफ्ते से यहाँ हो तो मेरे रूम से अपना बोरे बिस्तर भी लेकर जाओ, काशान ने कहा। हानिया अपना सामान नहीं लेकर आएगी तुम्हारे रूम से, अनम ने कहा। क्या मतलब, क्यों? काशान ने पूछा। मियाँ बीवी हो अब, हानिया वापस जाओ अभी अपने रूम में, अनम ने कहा। मगर मम्मा, हानिया ने कुछ कहना चाहा।
अगर मगर कुछ नहीं, अब मैं तुम दोनों में से किसी को भी अलग ना देखूं, वरना याद रखना अभी अभी मेरी चप्पल लग सकती है। अनन ने तनबीह की। हर कोई धमकी ही देता है। हानिया पैर पटकती काशान के रूम में चली गई। इतने सुकून में था मैं चची, काशान ने कहा। सुकून के बच्चे। अनन ने काशान के कान खींचे। कसम से बहुत दर्द हो रहा है। काशान ने कहा। चल जा तू भी अपने कमरे में। अनन ने काशान को भी चलता किया। काशान रूम में आया तो हानिया बेड पर लेटी हुई थी। बीबी जाकर सोफे पर सो। काशान ने कहा मैं नहीं सोने वाली, तुम जाकर सो। हानि ने कहा। काशान आकर हानि की दूसरी साइड पर लेट गया। अजीब बदतमीजी है, क्या तरीका है ये? हानि ने पूछा। मेरा बेड मेरी मर्जी, काशान ने कहा। हानिया भी दूसरी तरफ मुंह करके सो गई। काशान की आंख सुबह खुली तो हानिया का चेहरा काशान के बिल्कुल करीब था। काशान ने आगे बढ़कर हानिया के चेहरे से बाल हटाए। इसका मुंह बंद रहता है, कितनी अच्छी लगती है। काश जितनी ये मनहूस सोते हुए प्यारी लग रही है, इतनी उठकर भी लगे, काशान ने सोचा। हानिया की आंख खुली। काशान बिल्कुल इसके चेहरे के करीब था। काशान, हानि ने हल्की सी आवाज में कहा। जी जाने काशान, काशान ने कहा। दूर हटो। हानि अचानक चीखी। काशान के सारे रोमांटिक मूड का बड़ा गर्क हो गया। अजीब जाहिल औरत हो। काशान के अपने दिल पर हाथ रखा। अजीब तुम हो इतने करीब। हानि ने कहा। बीवी हो तुम मेरी? काशान ने कहा। हैं बीवी, याद कैसे आ गया? हानि ने पूछा। काशान ने हानि का हाथ पकड़ के उसे करीब किया। क्या मसला है? हानि ने हाथ छुड़ाते हुए पूछा। वही जो एक मियाँ को होता है। काशान अचानक रोमांटिक हो गया। और सुबह सुबह नशा किया है? हानि ने पूछा। हाँ। काशान हानि के लबों के करीब हुआ। काशान, हानि ने आंखें बंद कर ली। काशान ने अचानक हानि को छोड़ा। बेवकूफ़ लड़की, काशान कहकर वॉशरूम में घुस गया। अजीब आदमी है। हानि की जान में जान आई। काशान वॉशरूम में आईने के सामने खड़ा खुद को देख रहा था। इसे दाजान की बातें याद आ रही थी जो कल इसे उन्होंने समझाई थी। काशान, मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता होता है। 3 लफ्ज़ों से एक दूसरे के हो जाते हैं। अगर हानिया कबूल नहीं करी ये तो तुम आगे बढ़ो। मर्द के थोड़े से ख्याल से और प्यार से औरत माइल हो जाती है, दाजा ने समझाया। जाने जाना वो दिन गए कज़न वाले, अब मियाँ बीवी वाले दिन हैं, काशान ने सोचा। हानि तैयार हो यार जल्दी, काशान ने कहा। हानिया खड़ी आईने के सामने लिपस्टिक लगा रही थी। सब्र कर जाओ, हानि ने कहा। 1 घंटे से सब्र ही कर रहा हूँ मैं। काशान आकर हानि के पीछे खड़ा हो गया। बहुत प्यारी लग रही हो, काशान ने हानि के कंधों पर हाथ रखते हुए कहा। पीछे हटो, क्या हो गया तुम्हें? कुछ दिनों से ही देख रही हूँ अजीब बर्ताव कर रहे हो, हानिया ने पूछा। वही वही है जो होना चाहिए था, काशान ने कहा। काशान चलते हुए हानि के करीब आने लगा। हानिया पीछे होने लगी। पीछे जगह नहीं थी, अब ड्रेसिंग टेबल था। काशान, क्या हो गया है? तुम्हारे इरादे मुझे अब नेक नहीं लग रहे हैं, हानि ने कहा। हाँ, अब नेक नहीं है। काशान ने हानि के चेहरे पर आई लटों को पीछे किया। काशान, हानि ने कहा। उफ चलो, काशान कहकर बाहर चला गया। अजीब हो गया है ये, अब लड़ता भी नहीं है। हो क्या गया है इसे, हानि ने कहा। हानिया काशान के साथ हाल में पहुंची। काशान के यूनिवर्सिटी के दोस्त की शादी थी। काशान के सारे दोस्त मौजूद थे। काशान ने हानिया को मिलवाया सबसे। काशान हानिया को काशान हानिया को बैठाकर खुद अपने दोस्तों के पास चला गया। इसके दोस्तों में लड़कियां भी थीं। बहुत अच्छा लगता है लड़कियों के साथ, कैसे मज़े से लगा हुआ है। हानिया दूर से बैठी काशान को खाजा नज़रों से देख रही थी। मोहतरमा जल रही हैं, काशान ने सोचा। काशान जानकर हानिया को साल आया था। काशान ने जैसे सोचा था वैसे ही हुआ। हानिया पूरे रास्ते खामोश बैठी थी। घर आकर काशान फ्रेश होकर जैसे ही बेड पर लेटा, उठो यहाँ से, हानिया ने कहा। क्या मतलब, काशान ने पूछा। हानिया ने तकिया काशान को पकड़ाया, उसका हाथ पकड़ा और रूम से बाहर ले गई। ये क्या बदतमीजी है हानि, काशान ने पूछा। मर्जी मेरी, हानिया ने कहा। मर्जी या जलन मुझे मेरे दोस्तों से बात करते देखकर जो हुई, काशान ने कहा। मुझे और जलन, निकलो अब, हानि ने कहकर दरवाज़ा बंद कर दिया। काशान जाकर सोफे पर लेट गया। क्या हुआ शानी, दाजान की आवाज़ आई। अरे दाजान, आप सोए नहीं? काशान उठकर बैठ गया। बस नींद नहीं आ रही थी। दाजान भी काशान के साथ बैठ गया। रूम से निकाल दिया क्या, दाजान ने पूछा। आपके मुझे पर अमल किया था, इसका नतीजा है, काशान ने कहा। इतना तो बर्दाश्त कर ही सकते हो, दाजान ने कहा। हाँ, हमेशा मर्द बेचारे ही पिसते हैं, काशान ने कहा। हम मर्दों का काम ही पिसना है, दाजान ने जवाब दिया। दोनों दादा पोते काफ़ी देर तक बातों में लगे रहे। शाम में काशान वापस आया तो हानिया का मुंह उतरा हुआ था। क्या हो गया है इसे चची, काशान ने सारा से पूछा। अली के साथ किसी काम से स्कूल गई थी। वापसी पर अली ने पड़ोस की बेल बजा दी। अली साहब तो भाग गए और डांट इस बेचारी को पड़ी थी। तभी मुंह लटकाया हुआ है, सारा ने कहा। अलियान ओ अलियान, काशान ने अली को आवाज़ लगाई। जी भाई। अली हाथ में मोबाइल लिए इसमें सर दिए हुआ था। इधर आजा तू छोटी भैंस, काशान ने अली के कान खींचे। उफ दर्द हो रहा है भाई। मामा आप तो रोके भाई को, अली ने सारा से कहा। तुम खुद भुगतो, इसकी बीवी को डांट पड़ी है तुम्हारी वजह से, सारा कहकर चली गई। क्या ज़माना आ गया है, माँ भी नहीं बचाती, अली ने कहा। चुप कर जाओ,
हानि को बुलाकर लाओ, काशान ने कहा। थोड़ी देर बाद हानिया, अली और कशान पड़ोसी के दरवाजे पर थे। क्या करोगे तुम? हानि ने कशान से पूछा। इस मोटी आंटी की हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी को डांटने की, कशान ने कहा। अलियान और हानि ने हैरानी से कशान की तरफ देखा। अली बाहर से कुंडी लगा, कशान ने कहा। अली ने कुंडी लगाई। हानि तैयार है तो कारनामा अंजाम देने के लिए, कशान ने कहा। हाँ, पूरी तरह, हानि ने कहा, जवाबन कहा। तीनों ने मिलकर घर के बाहर लगी सारी लाइट्स तोड़ी, फिर बाहर लगे पौधे सारे खराब किए। मतलब तीनों ने मिलकर सब कुछ बर्बाद किया। अब बारी है गेट बजाने की। कशान ने पूरी ताकत से दरवाज़ा बजाया और तीनों ने दौड़ लगा दी। मज़ा आ गया, हानि ने कहा। वो बहुत खुश थी। चलो हो गया, अब मुझे खाना दो, कशान ने कहा। हाँ देती हूँ, हानि कहकर किचन में चली गई। हानि रूम में आई तो कशान बेड पर लेटा टीवी देख रहा था। हानि इधर आना। कशान ने हानि को अपने पास आने का इशारा किया। क्या है? हानि ने जवाब दिया। यार कब तक ऐसे रहेंगे, अब हमारा रिश्ता बदल गया है तो तुझे नहीं लगता कि हमें आगे बढ़ना चाहिए, कशान ने कहा। कशान हानि के करीब हुआ। पीछे हटो कशान, हानि ने कशान को पीछे दिखा दिया। बस कशान बस, हानि ने कहा। हानि यार क्या हो गया है, कशान ने कहा। मुझे नहीं अच्छा लगता तुम ऐसी हरकतें करते हो, दूर रहा करो मुझसे। तुम वैसे हम सफ़र नहीं हो जैसा मुझे चाहिए था, मैं सिर्फ दाजान की वजह से तुम्हारे साथ हूँ, हानि ने कहा। काशान खामोशी से उठा और उठकर बाहर चला गया। काशान बाहर गार्डन में आकर बैठ गया। आज फिर बाहर निकाल दिया क्या? दाजा ने पूछा। काशान की आंखें लाल हो रही थी। क्या हुआ? दाजा ने पूछा। कुछ नहीं, काशान ने चेहरा दूसरी जानिब किया। काशान बताओ मुझे, दाजा ने इसका चेहरा अपनी जानिब किया। मैं हानि के काबिल नहीं हूँ, वो मेरे साथ नहीं रहना चाहती। काशान की आंखों में आंसू थे। काशान बेटा, लेकिन दाजान ने कुछ कहना चाहा। नहीं दाजान, मैंने सोच लिया है, मैं अब इसके करीब नहीं रहूँगा, बल्कि मैं जोहान के साथ कनाडा चला जाऊँगा। लेकिन दाजान आप भी नहीं रोकेंगे मुझे, काशान ने कहा। काशान सुबह रूम में आया तो हानिया नहीं थी। काशान ने अपना बैग निकाला और अपना सारा सामान रखने लगा। तभी जोहान आया। काशान तुम पक्का जाओगे ना? जोहान ने पूछा। हाँ जोहान, मैंने कर लिया है फैसला, काशान ने जवाब दिया। कौन कहाँ जा रहा है? तभी हानिया रूम में आई। मेरे साथ जा रहा है, काशान, जोहान ने कहा। क्या? ये क्यों जा रहा है जोहान भाई आपके साथ? हानिया ने पूछा। ऐसे ही जा रहा है, जोहान ने कहा। अच्छा है, जाए, मैं भी थोड़ी सुकून की सांस लूँ, हानि ने कहा। हानि क्या हो गया है तुम्हें? जोहान ने ऊंची आवाज़ में कहा। जोहान मेरे भाई छोड़ो, कशान ने जोहान को रोका। जोहान फ्लाइट कब की है? कशान ने बैग उठाते हुए पूछा। शाम 7 बजे की, 4 बजे तक निकलेंगे, जोहान ने कहा। अभी तो 1 बज रहा है जोहान, आप एक काम करें, आराम कर ले, मैं सबसे मिलकर आता हूँ, कशान कहकर रूम से बाहर चला गया। तुम्हारा आखिरी फैसला है? फरहासा ने पूछा। जी बाबा, कशान ने जवाब दिया। बेटा तुम हानि को भी ले जाते साथ, वो भी घूम लेती, अनम ने कहा। मैंने बताया था आपको मामा, मुझे काम है तभी लेकर जा रहा हूँ, कशान को जोहान ने कहा। लेकिन फिर भी अनम ने कुछ कहना चाहा। अनम जब वो कह रहा है तो फिर क्यों जिद कर रही हो? अरमान साहब ने कहा। चलो मेरे बच्चे खैरियत से जाना, दाजा ने कशान के माथे पर बोसा दिया। कशान सबसे मिल रहा था, इसकी फ्लाइट का टाइम हो गया था। हानि यहाँ क्यों खड़ी है? शोहर जा रहा है, मिलो जाकर इससे, अनम ने कहा। जा रहा है तो मैं क्या करूँ? हानि ने कहा। चलो कशान, देर हो रही है, जोहान ने कहा। हाँ चलते हैं, कशान खुदाफिज कहता एयरपोर्ट के लिए निकल गया। कशान अभी भी वक़्त है, वापस चले जाओ, जोहान ने कहा। नहीं जोहान, मेरे दूर जाने से ही हानि को मेरी गैर मौजूदगी का एहसास होगा, कशान ने कहा। शायद सही कह रहा है तू, कभी कभी पास रहने से जो एहसास नहीं होता वो दूर जाने से होता है, जोहान ने कहा। वैसे वहाँ जाकर क्या करने वाले हो तुम? जोहान ने पूछा। घूमेंगे फिरेंगे, नाचेंगे गाएंगे और क्या, कशान ने कहा। और जोहान ने कहका लगाया। रात को हानिया सोने के लिए बिस्तर पर लेटी तो नींद नहीं आ रही थी, वो करवटें बदल रही थी। हो क्या गया है मुझे? अच्छा है काशान चला गया, वो चला गया तो मुझे क्यों कमी लगी है इन उफ, नहीं नहीं सही हूँ मैं, हानिया कबूल नहीं करना चाह रही थी कि इसके दिल में, इसलिए दिल की बात इग्नोर करके सो गई। सुबह हानि की आँख खुली तो 12 बज रहे थे। हानि फ्रेश होकर नीचे आई तो सारी लेडीज बैठी बातें कर रही थी। हानि भी नाश्ता करके इनके साथ बैठ गई। हानि ने मोबाइल चेक करना शुरू किया तो व्हाट्सएप पर काशान का स्टेटस देखा तो एयरपोर्ट का था। वहाँ पहुँचने के बाद का भी लगा हुआ था। बहुत मज़ा आ रहा है, जहमत नहीं हुई, एक मैसेज करके बता दे। हानिया तप गई थी। ज़रा शर्म नहीं है इस लड़की को, मियाँ चला गया, ज़रा जहमत नहीं हुई कि रोक लेती, अनम ने सब्ज़ी काटते हुए कहा। हाँ तो इसमें भी मेरी गलती, अपनी मर्ज़ी से गया है, हानि ने कहा। कमबख्त क्या होगा तेरा? अनम की उड़ती हुई चप्पल आकर हानि को लगी। क्या है यार, जब देखो अपना रॉकेट चलाती रहती हैं, हानि ने मुंह बनाया। अनम अब शादीशुदा है वो, राबिया ने कहा। भाभी ये शादीशुदा हो या बच्चे वाली, इसको ये चप्पल पड़ती रहेगी क्योंकि ये कभी सीधी नहीं होने वाली, अनम ने जवाब दिया। जब देखो मुझे ही बोलती हैं, हानिया तब कर चलेगी। काशान बिस्तर पर सोने की लेटा तभी हानिया का मैसेज आया। जाकर तौफीक नहीं हुई कि मैसेज कर लो। काशान ने मैसेज पढ़ा, लगता है कुछ असर हुआ, अब कोई मैसेज और किसी कॉल का जवाब नहीं मिलेगा।
इससे तभी अकल आएगी हानि को, कशान ने कहा। कशान मैसेज सीन करके मोबाइल रखकर सो गया। मैसेज सीन हुआ लेकिन जवाब नहीं, बहुत ज़्यादा भाव खा रहा है, हानि ने कहा। हानि को अब गुस्सा आ रहा था, इसलिए मोबाइल एक तरफ फेंका और सो गई। कशान को गए पूरे 3 हफ्ते हो गए थे। हानिया का हाल बेहाल था। लड़की जब मियाँ के बिना दिल नहीं लग रहा तो फ़ोन कर ले, अनम ने कहा। मैं क्यों करूँ, खुद इसने 3 हफ्ते में एक बार भी फ़ोन किया। हानिया भी जिद में थी, अगर नहीं किया तो तुम कर लो, रबिया ने कहा। लेकिन ताई मैं ही क्यों, हानि ने पूछा। गलती तुम्हारी होगी, तुमने ही कुछ ऐसा कहा होगा कि वो नाराज़ हो गया है। अनम को शक हुआ। मैंने कुछ नहीं कहा इसे, हानि ने कहा। हानि तुम झूठ बोल रही हो, सच बताओ, अनम ने कहा। मम्मा सच में, हानि खामोश हो गई। हानि जाने लगी तभी रबिया ने इसका हाथ पकड़े से दोबारा बैठा लिया। हानि शोहर की नाराज़गी अच्छी नहीं होती बेटा, खासकर बीवी के लिए। बीवी के लिए बताओ अब, रबिया ने कहा। हानि ने इस दिन होने वाली सारी बात बता दी। हाय मालिक, लड़की शोहर है तेरा, वो अब कज़न नहीं रहा। अनम को हानि की हरकत पे अफसोस हो रहा था। हानि इसका हक है तुझ पे, तूने इसको नाराज़ करके अच्छा नहीं किया, सारा ने कहा। सारा, रबिया और अनम उठकर चली गई और हानिया को गहरी सोच में डाल गई। कशान हानिया ने यहाँ आने के बाद कोई रब्ता नहीं किया। जोहान ने पूछा। जिद लगाकर बैठी है, लेकिन इस बार मैं भी नहीं झुकने वाला, थोड़ा इसे भी सबक चखाना है, कशान ने कहा। और अगर वो नहीं आई खुद तुझे मनाने तो, जोहान ने पूछा। तो तब की तब देखेंगे, कशान ने जवाब दिया। पता नहीं क्या होगा तुम दोनों का, जोहान को भी फिक्र थी। तानिया अब भी मैं क्या करूं, हानिया ने पूछा। काम तुमने खुद ख़राब किया है, अब खुद ठीक करो, तानिया ने कहा। लेकिन आप ही बताएं तो क्या करूं, हानिया ने पूछा। मुझे तो नहीं पता, आप बताएं ना सारा चाची, तानिया ने सारा की तरफ देखा। हानि, कशान ने तुम्हारी तरफ पहले कदम बढ़ाया था, लेकिन तुमने अपने कदम पीछे कर लिए। तुमने जो बात इसे कही वो कोई मर्द बर्दाश्त नहीं करता। इसकी अना पर चोट लगी है और ये अच्छी बात नहीं है। वो तब तक वापस नहीं आएगा जब तक तुम खुद इसे लेने नहीं जाओगी। जल्दी चली जाओ, इससे पहले वो बहुत दूर चला जाए, सारा ने बहुत प्यार से हानि को समझाया। और हानि को अपनी गलती का एहसास हो रहा था। हानि अपने रूम में आ गई और बेड पर लेटे वो यही सोच रही थी कि क्या करे। दरवाजे पर दस्तक हुई और दाजान अंदर आया। अभी तक सोई नहीं मेरी जान, दाजा ने पूछा। बहुत परेशान हूँ, समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। हानिया दाजान के गले लगी। बेटा मुझे पता है तुम क्यों परेशान हो, बेटा काशान के लिए अपने बदलते जज्बात को कबूल करो, दाजान ने कहा। लेकिन दाजान कैसे मेरी फीलिंग्स इसके लिए बदल गई, समझ नहीं आ रहा, हानि ने कहा। बेटा निकाह चीज़ ही ऐसी है, इसके अल्फाज में वो जादू है कि की रब सामने वाले दिल में रब आपकी मोहब्बत खुद ही डाल देता है, दाजा ने जवाब दिया। सही कह रहे हैं आप, काशान आने वाला तो नहीं है, मैं खुद ही ना चली जाऊं इसके पास, हानि ने पूछा। मेरी बच्ची को अपने शोहर की फिक्र है, मुझे और क्या चाहिए, चली जाना, दाजा ने तसल्ली दी। जुहान यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार था, तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। जुहान ने दरवाज़ा खोला। इसी वक्त काशान भी वॉशरूम से निकला। दरवाजे पर मौजूद इंसान को देखकर हैरान रह गया। हानि अंदर आ जाओ, जुहान ने कहा। तुम्हें पता था ये आ रही है, काशान ने जुहान से पूछा। सॉरी, लेकिन दादा ने कहा था तो करना पड़ा। अब मियाँ बीवी अपना मामला हल करो, मैं तो चला, जुहान कहकर बाहर निकल गया। काशान बिना शर्ट के खड़ा था। क्यों आई है तू यहाँ, काशान आने के सामने खड़ा हो गया और अपने बाल सेट करने लगा। तुम्हें मनाने, हानि ने कहा। किस खुशी में, कशान ने पूछा। कशान, नहीं कर यार, मैं तुम्हारे जाने के बाद से सिर्फ परेशान ही रही हूँ, हानि ने कहा। हाँ तो शोहर को नाराज़ करके कोई भी बीवी सुकून में नहीं रहती। कशान अब हानि के सामने खड़ा हो गया था। कशान मुझे माफ़ कर दे, मुझे नहीं बोलना चाहिए था वो सब। हानिया का हानिया कशान के गले लग गई। शुक्र है तुम्हें एहसास हो गया अपनी गलती का, मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ, बस एहसास दिलाना चाहता था। गलती का एहसास हो गया, मोहब्बत का नहीं हुआ, कशान ने कहा। कशान की एक आदत अच्छी थी, वो ज़्यादा देर किसी से नाराज़ नहीं रह सकता था। नहीं, अपनी गलती का इजहार मैंने कर दिया। अगर तुम्हें है मुझसे मोहब्बत तो अब तुम करो इजहार, हानि ने कहा। ये सही है, कशान ने जवाब दिया। हाँ जी, हानि ने कहकर लगाया। अच्छा जी, तो हानि, ये कशान जो बचपन से तुमसे लड़ता रहा लेकिन तुमसे शादी के बाद मोहब्बत कर बैठा, क्या आप इस ना चीज़ की मोहब्बत कबूल करेंगे, कशान ने घुटनों पर बैठकर इजहार किया। जी। इस हानि ने अपने शोहर की मोहब्बत को कबूल किया। हानि ने कहा। अब मोहब्बत तो कबूल कर ली, अब हक भी अदा कर दो। कशान ने हानि को कमर से पकड़कर करीब किया। हानि शर्मा के नीचे देखने लगी। कशान ने हानि का चेहरा ऊपर किया और हानि के माथे पर बोसा दिया। जोहान क्लास लेकर निकला तो उसके फ़ोन पर कशान की कॉल आने लगी। जी तो मना ली मेरी बहन ने, जोहा ने पूछा। हाँ जी साले साहब, अच्छा मैंने फ़ोन इसलिए किया था कि मैं और हानि होटल में स्टे करेंगे कुछ दिन, काशान ने कहा। मतलब प्लान बना लिया घूमने का, जोहान ने कहा। हाँ जी, मैंने घर पे भी बता दिया है, काशान ने कहा। चलो ठीक है, जोहा ने कहकर फ़ोन कट कर दिया। कितने दिन यहाँ रहेंगे हम, हानिया जो कशान की बाहों में लेटी हुई थी कशान से पूछने लगी।
میرا تو پورا پلان ہے آرام سے اپنا ہنی مون انجوائے کرنے کا۔ کشان نے ہانیہ کو گدگدی لگانی شروع کر دی۔ کشان ہانیہ ہنستے ہوئے کہا، کشان ہانیہ کے ہونٹوں پر جھکا۔ ہانیہ، کشان اور زوہان واپس آ گئے تھے، سب بہت خوش تھے۔ زوہان کا دعا کے ساتھ نکاح ہو چکا تھا اور آج بڑے پیمانے پر تینوں کا ولیمہ تھا۔ شادی ہال میں سب لوگ کپلز کا انتظار کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد ہال میں تینوں جوڑیوں کی آمد کا شور ہوا۔ سب سے پہلے زوہان اور دعا ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ہال میں داخل ہوئے۔ زوہان نے بلیک کلر کا ڈریس پہنا تھا اور دعا نے پنک کلر کی میکسی زیب تن کی تھی۔ دونوں بہت پیارے لگ رہے تھے۔ تالیوں کی گونج پورے ہال میں سنائی دے رہی تھی۔ زوہان اور دعا کے بعد تیمور اور تانیہ ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے اندر داخل ہوئے۔ تیمور نے وائٹ کلر کا ڈریس پہنا ہوا تھا جبکہ تانیہ نے بھی وائٹ کلر کی میکسی زیب تن کی ہوئی تھی۔ دونوں بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ سب سے آخر میں کشان اور ہانیہ دونوں ہال میں داخل ہوئے۔ کشان نے ہانیہ کو باہوں میں اٹھا رکھا تھا جبکہ ہانیہ کشان کی قربت سے لال ہو رہی تھی۔ کشان نے گولڈن کلر کا کرتا شلوار زیب تن کیا تھا جبکہ ہانیہ نے بھی گولڈن کلر کی میکسی زیب تن کی تھی۔ دونوں چاند سورج کی جوڑی لگ رہے تھے۔ سب بہت ہی زیادہ خوش تھے۔ اللہ سب کی خوشیوں کو سلامت رکھے، داجا نے کہا۔ جی ابا جان، آمین، فرحان صاحب نے کہا۔ سب نے فیملی فوٹو شوٹ کروایا۔ تو کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ کزن میرج ناول تھا اور فنی ناول تھا۔ میں نے سوچا کہ چلو آپ لوگوں کے ساتھ یہ ناول شیئر کرتی ہوں، کیونکہ ویسے تو باقی کافی روڈ ہیرو کے ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھار ہلکا پھلکا ہنسی مذاق والا بھی ناول پڑھ لینا چاہیے، وہ بھی روزوں میں جب روزہ لگ رہا ہو تو ہلکا پھلکا اور ہنسی مذاق والا ناول بندے کو فریش کر دیتا ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ ناول پسند آئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوتی ہوں، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔